प्रोग्राम इवनिंग आ लेकर मैं हूँ आपका मेज़बान मोहम्मद फ़ारूक नज़र अपने तमाम देखने और सुनने वाले नाज़रीन को प्रोग्राम में खुशामदीद कहता हूँ। अब यहाँ 28 शवाल 30 मई और पीर की शाम है। मुझे उम्मीद है आप जहाँ भी ये प्रोग्राम देख रहे होंगे खैर आफियत से होंगे। और हस्बे मामूल पीर की शाम हम सेगमेंट लाए हैं आज शाम तक, जिसमें मेरे साथी मेज़बान हैं आगा सैयद अली मूसवी। उनको प्रोग्राम में खुशामदीद कहेंगे। अस्सलाम वालेकुम मूसवी भाई। अलैकुम सलाम रहमतुल्लाह। आपकी खिदमत में और अपने तमाम नाज़रीन की खिदमत में सलाम अर्ज़ करते हैं। वालेकुम अस्सलाम। तो नाज़रीन बहुत सी अपडेट्स हैं। यकीनन वीकेंड के बाद ये पहला प्रोग्राम है, इसमें पाकिस्तान की जो अपडेट्स हैं वो मैं आपके साथ शेयर करूंगा। और 10 अप्रैल के बाद से, जब से इमरान खान को वजारत उज़्मा से हटाया गया है, तब से वो एक अपनी कैंपेन जारी किए हुए हैं और इसको मुख्तलिफ नाम भी दे रहे हैं। इसके लिए पूरा महीना, लास्ट महीना जो था वो जलसे होते रहे। और एक लॉन्ग मार्च के हवाले से इसको हकीकी आज़ादी मार्च का नाम देके जो 6 दिन का टाइम लेकर जो धरना ख़त्म करने का ऐलान किया था, उसका कल आखिरी दिन है। अब आइंदा के लिए लाएअमल क्या होगा, सुप्रीम कोर्ट में भी जाया जा रहा है और दो किस्म की हिकमत अमली का बता रहे हैं इमरान खान साहब। दूसरी तरफ जो उस हिकमत अमली को टैकल करने के लिए, उसको रोकने के लिए जो हुकूमती हिकमत अमली है, वो भी राना सनाउल्लाह साहब बता चुके हैं कि उनका बंदोबस्त भी उससे भी ज़्यादा बेहतर होगा। तो ये मामला किधर जा रहा है और ये सुप्रीम कोर्ट क्या कुछ थोड़ी बहुत डायरेक्शन दे पाएगा। 28 मई भी इस दौरान गुजरी है। 28 मई वो दिन था जब 1998 में पाकिस्तान जो है 50-60 इस्लामी ममालिक में एक ऐसा इस्लामी मुल्क जिसने एटमी कुव्वत हासिल की, लेकिन इस एटमी मुल्क पाकिस्तान में अभी तक हमारे जो अंदरूनी मामलात हैं, सियासी तौर पे हमने अपने आप को मुस्तहकम नहीं किया। इसकी बहुत से लोग जिम्मेदार यकीनन हैं। इस पर आगे चल के बात करेंगे। कुछ ऑडियो टेप की भी बाज़गश्त सुनाई दी। मल्लक रियाज और आसिफ जरदारी की एक मुबैना ऑडियो टेप भी सामने आई। और फिर कुछ आपने देखा कि जलसे भी हो रहे हैं, इंटरव्यूज़ भी चल रहे हैं। लेकिन इन सारे इश्यूज़ पे, क्योंकि पाकिस्तान में जब जाएंगे तो फिर एंड तक 7 बजे तक हम आपकी कॉल्स के साथ उन्हीं इश्यूज़ पर बात करेंगे। लेकिन उससे पहले गिरदोनवा इस्लामी ममालिक में क्या हो रहा है वो जानते हैं आगा अली मूसी भाई से। बहुत शुक्रिया फारूक भाई। और जिस तरह से नाज़रीन के इल्म में है कि जो भी उम्मत मुस्लिमा के अंदर तेज़ी के साथ तब्दीलियाँ रूनुमा होती हैं, उनको हम पूरी कोशिश करते हैं कि अपने इस प्रोग्राम के ज़रिए, अपने सेगमेंट के ज़रिए से जो है वो आपको आगाह रखा जाए। तो इस वक़्त सबसे पहले अफ़गानिस्तान चलेंगे और अफ़गानिस्तान में आप देखते चले आए हैं कि रोज़ जुमा बड़ा जो है वहाँ पर भारी गुज़रता है और पै दर पै जो है वो हादसात वाक़यात रूनुमा हुए कि जुमे की नमाज के बाद धमाके हुए और लोग उसमें ज़ख्मी हुए, शहीद हुए, बहुत जानी और माली नुकसान होता रहा। आखिर इस सब के पीछे क्या है? पहले तो सीधा-सीधा तालिबान के ऊपर इल्ज़ाम लगा दिया जाता था। अब तालिबान स्टेक होल्डर है, अब तालिबान की अपनी हुकूमत है, तालिबान पाकिस्तान के साथ, तालिबान चीन के साथ, तालिबान तुर्की के साथ, तालिबान ईरान के साथ, तालिबान रूस के साथ, सबके साथ मिलके वो अपनी हुकूमत मुस्तहकम करेंगे, ना कि ये कि वो सेक्टेरियन वायलेंस का ज़िम्मेदार अपने आप को बना के रखनी। एक अरसे के बाद उनको जो एक हुकूमत मिली है उससे हाथ धोएँगे। तो अ, समझ में ये आता है कि इसमें दूसरे मुताहरिब गिरोह जिस तरह से दाइश वगैरह हैं या अल-कायदा वगैरह हैं, उनका हाथ है जो कि नज़रियाती तौर पर इनसे इख्तिलाफ करते हैं। तो वो चाहते हैं कि सेक्टेरियन वायलेंस फैला के तालिबान की हुकूमत को गिराया जाए। इसी के ज़िम्न में जो एक खबर हम आपके सामने पेश करेंगे जो तमाम चीज़ों के ऊपर से पर्दा हटा देगी। तस्नीम खबर न्यूज़ एजेंसी की रिपोर्ट के मुताबिक अफ़गानिस्तान में तालिबान की अबूरी हुकूमत के नायब सदर अब्दुल इस्लाम हनफी ने कहा कि शिया और सुन्नी दोनों मुसलमान हैं, इसलिए इनके माबैन इत्तेहाद बहुत ज़रूरी है। अब्दुल सलाम हनफी ने मज़ीद कहा कि अफ़गानिस्तान के अवाम को चाहिए कि वो काम करें जिससे इस्लाम और अफ़गानिस्तान के दुश्मनों को कौम व ज़बान व नस्ल के ज़रिए अपने कदम जमाने का कोई मौका ना मिल सके। उन्होंने कहा कि दुश्मन किसी भी तौर पर अफ़गानिस्तान के शिया और सुन्नी मुसलमानों के माबैन इख्तिलाफ पैदा करने में कामयाब नहीं होगा। इससे कबल अफ़गानिस्तान की शिया उलमा काउंसिल ने भी मुल्क में तालिबान हुकूमत में शिया मुसलमानों के किरदार और एक कौमी हुकूमत की तश्कील के ऊपर जोर दिया था। तो इससे इससे भी वाज़ेह हो जाता है कि अफ़गानिस्तान को जो है वो मुख्तलिफ मुतहरिब क़ुव्वतें वहाँ पर मौजूद हैं जो कि नहीं चाहती कि वहाँ पर किसी सूरत से अमन कायम हो। इससे पहले अमेरिका के साथ जंग के नाम पर मज़लूम अफ़गानों का खून बहता रहा और अब जो है वो तालिबान के दौर हुकूमत में इनकी हुकूमत फ़ेल करने के नाम पे जो है वो फिर एक सेक्टेरियन वायलेंस की शक्ल आप देख रहे हैं। तो इसमें एक इज्तिमाई ज़िम्मेदारी जो है वो पैदा होती है उन तमाम लोगों की जिनका किसी भी तरह से ताल्लुक
افغانستان سے یا وہاں کے رہنے والوں سے ہے کہ وہ اپنی صفوں کے اندر نظم و ضبط پیدا کریں اور اس جو ایک جس کو ایک چنگاری کہوں گا جو کہ بڑے الاؤ کا سبب بن سکتی ہے، اس کو جو ہے وہ ہوا نہ دیں اور دشمن کے ایجنڈے کو سمجھیں۔ کشمیر کی جانب چلیں گے۔ کشمیر میں جھڑپ کے دوران مزید 2 عسکریت پسند جو ہے وہ مارے گئے ہیں۔ ہندوستان کے زیر انتظام کشمیر کے جنوبی ضلع پلوامہ کے گنڈی پورہ گاؤں میں گزشتہ شب ہندوستانی فوجیوں اور عسکریت پسندوں کے مابین تصادم ہوا، جس میں 2 عسکریت پسند مارے گئے جبکہ تلاشی آپریشن ہنوز جاری ہے۔ ایک پولیس ترجمان نے دعویٰ کیا کہ تصادم کے دوران AK-47 رائفلز برآمد کی گئیں اور قبل اس پولیس کے ترجمان نے بتایا کہ اتوار کی سپہر کو سیکورٹی فورسز نے پلوامہ کے گنڈی پورہ پنگلانا گاؤں کو محاصرے میں لے کر تلاشی کا آپریشن شروع کیا۔ انہوں نے دعویٰ کیا کہ سیکورٹی عملے کے اہلکار جو ہی مشتبہ مقام پر نزدیک پہنچے تو وہاں موجود عسکری پسندوں نے ان پر اندھادھند فائرنگ کر دی۔ انہوں نے بتایا کہ سیکورٹی فورسز نے بھی پوزیشن سنبھالی اور جوابی کارروائی کا آغاز کیا، جس کے بعد کافی دیر کے بعد طرفین کے درمیان گولیوں کا تبادلہ جو ہے وہ جاری رہا۔ تو اب یہاں تک جاتا آپ یہ دیکھیں کہ اس کے اوپر آپ کو یاد ہوگا کہ یاسین ملک صاحب جب تک حریت کے اندر رہے، حریت کانفرنس میں رہے اور کشمیر کا جو کھینچا تانی ہے وہ ہندوستان اور پاکستان کے مابین رہی، تب تک ان کو جو ہے وہ کوئی ضرر نہیں پہنچا۔ وہ جیل جاتے تھے آ جاتے تھے، جیل جاتے تھے آ جاتے تھے، اور اس طرح سے جس طرح سے باقی لوگوں کا گراف ہے ان کا بھی گراف اسی طرح سے رہا۔ مگر ہم ایک دم دیکھتے ہیں کہ مقبول بٹ شہید کے بعد جو آزادی کے سب سے بڑے ہیرو کشمیر کے بن کر سامنے آئے ہیں وہ یاسین ملک صاحب آئے ہیں۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ انہوں نے حریت کو خیر بات کہا اور کشمیر کی اکائی کے اوپر بات کی کہ کشمیر نہ ہندوستان کا نہ پاکستان کا، دونوں طرف سے فوجیں نکلیں اور کشمیر کی ایک اکائی کو تسلیم کیا جائے جو کہ UNO کے چارٹر کے مطابق ہے کہ کشمیری ایک علیحدہ سے قوم ہے، اپنی ایک شناخت رکھتی ہے، اس کی اپنی ایک اکائی ہے۔ اس کو چائنا میں، ہندوستان میں، پاکستان میں منحصر کر کے اور بڑی قوتوں کے درمیان، تینوں ایٹمی قوتیں، اس میں جو ہے وہ کشمیریوں کو مت کھینچا جائے۔ تو جب سے انہوں نے یہ نعرہ لگایا حق خود ارادیت کا، تو آپ دیکھیں کہ اس پر سے اس کے بعد ان کے اوپر جو ہے وہ کیسز بنے اور ان کو عمر قید فی الحال جو ہے وہ سنائی گئی ہے، اور یہ دیکھا جا رہا ہے، ریئیکشن چیک کیا جا رہا ہے کہ اگر اس پر اپیل کی جاتی ہے، جو کہ ہم نے اطلاعات ہیں کہ اس کیس کے اوپر اپیل کی گئی ہے کہ ان کو سزائے موت دی جائے، تو وہ پہلے سزائے عمر قید دے کر چیک کر رہے ہیں کہ آگے معاملہ کیا ہے، کتنا ہارش ریئیکشن وادی کے اندر سے آ سکتا ہے، یہ تمام چیزیں ہیں۔ تو یہ کشمیریوں کو سوچنا ہوگا کہ وہ مقبول بٹ کے بعد کیا اپنے ایک اور عظیم رہنما کو کھونے جا رہے ہیں، جس نے کہ سینہ ٹھوک کے سب کے سامنے جو ہے وہ فرسٹ کشمیر کی بات کی ہے، کشمیر کی ایک اکائی کی بات کی ہے۔ تو یہ تمام چیزیں جو آپ کے سامنے رکھی۔ یمن چلیں گے۔ یمن نے سعودی اتحاد کو جنگ بندی کی خلاف ورزی کے بابت جو ہے وہ خبردار کیا ہے۔ یمن کی قومی سولوشن حکومت کے اعلیٰ سیاسی کونسل کے صدر مہدی المشات نے دفاعی امور میں وزیر اعظم کے معاون خصوصی وزیر دفاع محمد ناصر العطافی، بری فوج کے سربراہ جنرل محمد عبد الکریم الغماری کے ساتھ ملاقات کی۔ مہدی المشات کا کہنا ہے کہ اگر 4 ممالک نے اقوام متحدہ کے اعلان کردہ جنگ بندی کے خلاف ورزی کا سلسلہ جاری رکھا تو ہماری مسلح افواج اپنی ذمہ داری میں عمل کرنے کے لیے تیار ہیں۔ آپ دیکھتے ہیں کہ ایک مدت کے بعد جو اس کو جنگ بندی کو عمل میں لایا گیا، جس طرح سے جو ہے وہ ایک بڑی اسلامی قیادت رہبر معظم نے بھی اس کے اوپر کہا تھا کہ سعودی عرب کو 1 انچ بھی وہاں سے کامیابی حاصل نہیں ہوگی، اور سوائے اس کے کہ پیسے کا ضیاع، لوگوں کے مال و اسباب کا لٹنا، لوگوں کا بڑی تعداد میں مارا جانا، انسانی المیہ کا جنم، بھوک اور قحط سے یمن کو ڈیرے ڈالے گا، مگر اس کے علاوہ سعودیہ کو اس میں سے کچھ بھی ملے گا نہیں۔ آپ نے دیکھا کہ اپنی حزمیت اور شکست تسلیم کرتے ہوئے گھٹنوں پر آ گئے اور جنگ کو چھوڑ کے بھاگ گئے۔ اب وہ ایک شرارت ہے کہ جس کو ہم اردو میں کہتے ہیں کہ کھسیانی بلی کھمبا نوچتی ہے، تو وہ کھسیانی بلی ہے جو بار بار کبھی کبھی جا کر ایک اٹیک کر کے بھاگ آتے ہیں، تو یہ کھسیانی بلی والی حرکت ہے جو کھمبا نوچنے کی ہے۔ تو یہ تمام جو سعودی یمن سے جو خبر تھی آپ کے سامنے رکھی۔ پاکستان سے ایک بہت بڑی جو خبر ہے وہ بہت زیادہ اس کے اوپر جو ہے وہ چرچا ہو رہی ہے کہ پاکستان کا کہتے ہیں کہ وفد جو ہے وہ پہلا سٹیپ لیا ہے، جو کہ اسرائیل کے صدر سے جو وہ ملنے گئے ہیں۔ اس پر عمران خان کہتے ہیں کہ پاکستانی حکومت اسرائیل کو تسلیم کرنے جا رہی ہے، عمران خان نے دعویٰ کیا ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین اور اس ملک کے سابق وزیر اعظم نے 4 صدرہ میں پارٹی کنونشن سے خطاب کرتے ہوئے ایک بار پھر دعویٰ کیا کہ امریکی سازش کے تحت ہماری حکومت گرائی گئی اور ایک ایسی حکومت کو برسر اقتدار لایا گیا جو بقول ان کے امپورٹڈ اور امریکی ڈکٹیشن پہ چل رہی ہے۔ پھر انہوں نے دعویٰ کیا کہ جس پاکستانی وفد نے اسرائیل کے صدر سے ملاقات کی، یہ اسرائیل کو تسلیم کرنے کی جانب پہلا قدم ہے، مگر ہم اس بار پوری تیاری سے سڑکوں پر آئیں گے اور یہ کام نہیں ہونے دیں گے۔
قبل اول کی بے حرمتی کے اوپر جو ہے وہ ایران کی طرف سے شدید رد عمل آیا. اسلامی جمہوریہ ایران کی وزارت خارجہ کے ترجمان سعید خطبزادے نے اسرائیل کے ہاتھوں مسجد اقصیٰ کی احنت اور بے حرمتی، مسلمانوں کے قبل اول کے محافظوں پر حملے اور فلسطینیوں پر اسرائیل کی وحشیانہ حملوں کی شدید الفاظ میں مذمت کی اور کہا کہ بیت المقدس پورے کا پورا فلسطین کا دارالحکومت ہے، اس کی سرحدیں بحر سے نہر تک ہیں. اور آپ کے سامنے یہ بھی بتاتے چلیں کہ اسرائیل کی جو ہے وہ کوارڈینیشن ہو رہی تھی مصر کے ساتھ اور قطر کے ساتھ، اور انہوں نے اس بات کو ایڈمٹ کیا ہے کہ اگر مصر اور قطر بیچ میں نہ پڑتے تو اسرائیلی حکومت کے لیے چاروں سائڈ سے جہاں پر پراکسیز بیٹھی ہوئی ہیں، جس کو وہ ایران کی پالی ہوئی پراکسیز کہتے ہیں، حماس ہو، چاہے وہ حزب اللہ ہو یا عراق کی سائڈ سے حشد الشعبی ہو، یہ ان کے اوپر جو ہے وہ حملہ آور ہوتے اور وہ پورا علاقہ آگ اور خون میں ڈھکیل دیا جاتا. انہوں نے خود اس چیز کو ایڈمٹ کیا کہ قطر اور مصر کی ثالثی کی وجہ سے یہ کشت و خون ہونے سے رک گیا ہے. مختلف جگہوں پر آپ دیکھیں گے کہ لوگ اس کے اوپر بات کر رہے ہیں. اسرائیل سے دوستی قائد اعظم کے موقف کی شدید خلاف ورزی ہے، یہ کہنا ہے علامہ راجہ ناصر صاحب کا. وحدت المسلمین پاکستان کے چیئرمین علامہ ناصر عباس نے اسرائیلی صدر کی طرف سے پاکستانی وفد سے ملاقات کی تصدیق پر شدید رد عمل کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ اسے بانی پاکستان قائد اعظم محمد علی جناح کے اصولی موقف سے خیانت قرار دیا گیا. اور انہوں نے کہا کہ پاکستانی پاسپورٹ پر اسرائیل کے سفر کی اجازت نہیں. مذکورہ وفد کو غازی اسرائیل کا دورہ کرنے کی اجازت کیوں اور کس کے ایما پر ہوئی؟ کیونکہ خبروں میں یہ بھی آ رہا ہے کہ پاکستانی پاسپورٹ سے انٹر ہوئے اور واپس پھر پاکستانی پاسپورٹ سے اپنے ملک میں واپس انٹر ہو گئے. کیوں؟ آخر اس کے پیچھے کون ہے جو ان تمام چیزوں پر جس نے کہ اس کو جو ہے الاؤ کیا؟ بہرحال ابھی جیسے جیسے ٹائم آگے بڑھے گا اور اس کے اوپر ابھی اور چیزیں کھل کر سامنے آئیں گی، مگر یہ کام اتنا آسان نہیں ہے. اس سے پہلے بھی ترکی کے دارالحکومت میں جو ہے وہ اس طرح کی میٹنگز ہوتی رہی ہیں اسرائیل کے ساتھ، مگر یہ کہ پاکستان کا میں قائد اعظم محمد علی جناح کا بانی پاکستان کا واضح موقف اس کے اوپر موجود ہے، تو یہ کام کرنا اتنا آسان نہ ہوگا. ایک آخری خبر کے ساتھ اپنے سیگمنٹ کو اختتام کی طرف لے کر جائیں گے کہ عالمی نظام کی تبدیلی سے امریکہ خوفزدہ ہے. چین کی نگرانی کے لیے نیا ادارہ انہوں نے قائم کیا ہے. اینتھنی بلنکن نے جمعرات 26 مئی 2022 کو امریکی وزارت خارجہ میں ہاؤس آف چائنا نامی ادارے قائم کرنے کا اعلان کیا، جو امریکی ذرائع کے مطابق سفارتکاروں اور ماہرین پر مشتمل ہوگا اور چین سے نپٹنے کے لیے امریکی پالیسیوں کو مضبوط بنائے گا. کہا یہ بھی جا رہا ہے کہ انہوں نے واضح طور پہ یہ بھی کہا کہ روس ہمارا ہدف نہیں ہے بلکہ ہمیں خطرہ چائنا سے ہے. اب جو لوگ زیلنسکی کو میدان میں لائے تھے اور اب یہ ان کے ساتھیوں کے اوپر ہے، ان کے مشیروں کے اوپر ہے، ان کے اوپر ہے کہ جس کے اوپر ان کو میدان میں لایا گیا، اور جو امریکہ کے اندر اسلحے کی بڑی بڑی کمپنیوں کا کاروبار ٹھپ تھا، وہ کروڑ اربوں ڈالر کے جو ہے وہ آرڈرز انہوں نے یورپ سے اٹھائے ہیں، اور وہاں پر کس قسم کے بحران سامنے آ رہے ہیں یہ بھی آپ دیکھیں گے اور سردیوں تک اور دیکھیں گے. یہ وہ تمام چیزیں، اور اب اپنا رخ پھیر کے چائنا کی طرف جا کے اب چائنا، جاپان، آسٹریلیا اور انڈیا کو ادھر سے مصروف کرنے کی فکر میں ہے. یہ تمام چیزیں واضح اور آشکار ہیں کہ جو امریکی کھیل کیا ہے، اس کے اوپر تمام جو ہے وہ حکمرانوں کو اپنی اپنی قوموں کو لے کر سوچنا ہوگا، اور سب سے زیادہ پاکستان کے حکمرانوں کو سوچنا ہوگا. اور اسی کے ساتھ اپنے سیگمنٹ کے اختتام کریں گے اور بڑھیں گے فاروق نظر بھائی کی طرف. بہت شکریہ منصف بھائی. اور یقیناً ناظرین، جو خبریں ہیں اس میں جو پاکستان کی طرف جب بھی ہم اینگل سے دیکھیں گے ایز اے پاکستانی، ایک تو کافی جو قابل فخر بات تھی 28 مئی 1998 کو پاکستان نے ایٹمی دھماکے کیے، لیکن اس کے بعد سے لے کے یا اس صلاحیت کو پا لینا ہی ایک آپ دیکھ لیں کہ کس طرح سے پاکستانی قوم نے یا پاکستان کے جو ایسے لوگ ہیں جن کے ذہن الحمدللہ کسی بھی دنیا کے ایسے لوگوں سے ان کی قابلیت کم نہیں ہے کہ جو ایون چاند تک بھی پہنچ گئے ہیں. تو یہ بہت بڑا ایک فخر تھا، لیکن اس کے بعد سے جیسے پاکستان کو چلایا جا رہا ہے آج کے دن تک جو ہے وہ ہمیں پتہ نہیں چل پا رہا کہ ہماری جو حکومت چلانے کا طریقہ کار ہے وہ کس طرح سے، ایسے کوئی شاید کوئی دکان نہیں چلاتا، کوئی اپنا کاروبار نہیں چلاتا جس طرح سے جو طاقت ہے، خاص طور پہ جو ایک طاقت کا مرکز جسے ہم کہہ سکتے ہیں، کوئی مانے یا نہ مانے، یقیناً ہماری فوج یا اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ اپنا طاقت کا ایک جو سرچشمہ ہے اپنے پاس ہی رکھنا دینا چاہتی ہے. اور اسی وجہ سے مختلف جو ہیں بعض اوقات تو خود میرے عزیز ہم وطنوں کہہ کے وہ خود آئے، اور اس کے علاوہ پھر کچھ تجربات کیے گئے، اور تجربات بھی ایسے کیے گئے اور اس امید سے کیے گئے کہ چلے تصویر تو آگے کسی
शेरवानी पहने हुए किसी इंसान की होगी, लेकिन पीछे से डोरे हम खुद हिलाएंगे। तो इब्तदाई 1-2 साल वो डोरे ठीक ठाक हिलती रहीं और वो बात मानी जाती रही, लेकिन जाहिर है यकीनन एक बंदा बशर है, शेरवानी पहने हुए भी एक इंसान है, उसके अंदर जैसे जैसे उस कुर्सी की जो एक गरमाइश है या उसकी जो हरारत है या उसकी जो अकड़ या एक जिसे पंजाबी में कहते हैं फूं फां है, वो जैसे जैसे पहुंचती रहती है तो फिर वो अपने इरादे, अपने एक बयान मुझे याद आ गया इमरान खान साहब का, उन्होंने कहा था कि नहीं, अगर आर्मी चीफ की इज्जत है तो प्राइम मिनिस्टर की भी इज्जत है। तो आपने देख लिया कि फिर किसकी इज्जत जो है वो अपना असर कायम रख पाई और कौन जो है अब जो इस वक्त अभी मुख्तलिफ इदारों से अभी भी पुरुमीद है। तो ये हमारे पाकिस्तान की ये एक हकीकत है और तारीख यकीनन इसमें हम सब जानते हैं कि जो लोग इसमें मुलव्वस रहे, उन्होंने किताबें लिखी, उन्होंने बरमला टीवी इंटरव्यूज़ में बता चुके किस तरह से IGI बनाई जाती है, किस तरह से काफ लीग बनाई जाती है, पेट्रियट बनाई जाती है। इवन अभी काफ लीग से याद आया, परवेज़ इलाही साहब ने अभी जब ये एक शोर मचा हुआ था तो उस वक्त एक इंटरव्यू दिया परवेज़ इलाही ने, ऑन रिकॉर्ड है, और अभी तहदीद है इमरान खान की कि इनके समझे कि इमरान खान को चलाने के लिए ऐसा एक सिलसिला था कि जैसे छोटे बच्चे के पैम्पर्स, उनका लफ्ज़ है पैम्पर्स बदल के उनको इस तरह से उंगली पकड़ के चलाने के लिए इस्टेब्लिशमेंट ने उनकी कोशिश की, लेकिन यकीनन इमरान खान ने जैसे ही शायद उनकी उम्मीदों से पूरा ना उतर पाए और फिर ये सारा मामला जो है वो खेल जो है हमारे सामने है। तो ये पाकिस्तान की जो इस वक्त सिचुएशन है, कुछ बयानात मैं आपके सामने रख दूं। इमरान खान साहब ने जो आज भी कुछ इंटरव्यूज़ दिए हैं, अभी भी एक यहाँ के एक मारूफ चैनल स्काई टीवी पे उनका स्काई न्यूज़ पे इंटरव्यू चल रहा है, तो वो यही रजीम चेंज की बात कर रहे हैं और किस तरह से उनके जो लोग हैं उनको तोड़ा गया, उनकी खरीदो फरोख्त की गई और फिर उनकी हुकूमत को गिराया गया। लेकिन इसके पीछे यकीनन रजीम चेंज का एक उनका या अमरीकी जो कंस्पिरेसी है उसका उनको सहारा ज़रूर मिल गया, लेकिन जो एक असल हकायक हैं वो तो यही हैं कि MQM हो, काफ लीग के 2 अरकान हो, बाप पार्टी के कुछ अरकान हो, तो ये जब तक ना होते तो और इनको इशारा बाइडन से पहले उनको कोई दाखिली और या हमारे जो मकामी इशारों के बगैर वहाँ से शायद खुद बाइडन साहब भी कह देते, तो ये इतने हमारे एक ताबेदार किस्म की पार्टियां हैं, तो ये बाइडन का इशारा बाद में मानती है, हमारे लोकल इशारों के ये ज़्यादा मुंतज़िर होते हैं। और आज भी अगर इनको इशारा मिले तो ये 2 वोटों की अक्सरियत है शहबाज शरीफ साहब की। कल उन्होंने तुर्की जाना है, तुर्की से वापसी पे ये भी हो सकता है कि ये जो है वो साइड से हट जाए और वो वज़ीर आज़म ही न रहे। तो ये इशारे जो हैं वो लोकल इशारे ज़्यादा इनको वो सिग्नल जिसे कहते हैं ना, मोबाइल के सिग्नल जो हैं वो इर्द गिर्द के, अब हमारे यहाँ वो पाकिस्तान की सिम यहाँ पे काम नहीं करेगी, हमें ये लोकल जो सिमें हैं, लोकल टावर्स जो हैं वो यहाँ पर हमें सिग्नल्स या मुहैया करेंगे। तो ये हमारे जो लोकल जो सियासी पार्टियां हैं, ये हमारी लोकल जो ताकतें हैं उनकी इशारे ये कैच करती हैं और उन्होंने कैच की और फिर देखा कि किस तरह से आज देख रहे हैं कि राजा रियाज साहब जो अब उनकी ये एक हकीकत है कि पहले सिंध हाउस में वो छुपे रहे और उसके बाद उन्होंने बरमला ये कहा कि अगले इलेक्शन में वो नून लीग के टिकट से इलेक्शन लड़ेंगे, लेकिन इस वक्त जो है वो अपोजिशन लीडर बना दिए गए हैं और नैब के हवाले से जो मामलात हैं वो कानून साजी हो, इवन ओवरसीज़ पाकिस्तानियों के हवाले से कानून साजी की गई कि पिछले कुछ महीने पहले ये कहा गया जी ओवरसीज़ को वोट का हक दिया जाएगा, इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीनें इस्तेमाल की जाएंगी। तो ये दोनों जो तरामीम थी वो उखाड़ के दूर फेंकी गई हैं और ओवरसीज़ को कहा गया कि भाई आप इतने अगर मुहिब्बे वतन हैं तो आप 400-500 पाउंड्स का या डॉलर्स का जो भी आपका टिकट है वो खर्चें, अपने हल्के में जाएं, वोट दे के वापस आ जाएं, अल्लाह अल्लाह खैर सलाह। यहाँ से ऑनलाइन वोटिंग जो है वो हमें ये कबूल नहीं है। यानी ये जो इस वक्त मौजूदा जो इत्तेहादी हुकूमत जमातें हैं उनके यकीनन वोट भी नहीं ओवरसीज़ में इतने ज़्यादा, तो वो इतना ज़्यादा उनको वो पजीराई भी नहीं दे रही कि ओवरसीज़ के वोट भी आएँ और आए भी इमरान खान के हक में और हम उनको सारा मैनेज भी करवा के दें। तो ये सारा कुछ जो है वो ये अब मौजूदा हुकूमत नहीं करने दे रही। इसके अलावा अब इमरान खान का कल कहना है कि कल वो आखिरी दिन है, 6 दिन का जो टाइम दिया गया था, इस पर भी बहुत सी बहस होती रही 1-2 दिन पहले कि आया इमरान खान जो हैं वो वापस क्यों चले गए और उस तरह ये जो मामलात हैं वो उन्होंने धरना जो है वो क्यों कंटिन्यू नहीं रखा।
تو عمران خان، اور اس وقت ہم نے پروگرام میں بھی یہی ایک خواہش کی تھی کہ اللہ کرے پاکستان، کیونکہ اس وقت رینجرز کو بھی طلب کر دیا گیا تھا، پولیس پکڑ دھکڑ کر رہی تھی، مختلف فوٹیجز خواتین کی ساتھ بدتمیزی، یہ سب کچھ ہم نے دیکھ کے یہی سوچا تھا اور امید کی تھی کہ اللہ کرے کوئی بھی سوجھ بوجھ کا اظہار کرے گا تو شاید وہ تھوڑا سا اگر بیک فٹ پہ آ بھی جائے امن و امان کی خاطر تو یہ کوئی برا سودا نہیں ہوگا. تو عمران خان نے بہرحال وہ ایسا کیا، اور وہ انہوں نے یہ انٹرویو میں بھی کہا ہے کہ یہ خون خرابہ ہو سکتا تھا، اس وجہ سے وہ واپس چلے گئے، اور کیونکہ ان کے خیالات میں اگر یہ معاملات آگے بڑھتے تو پھر ان کی جو نوجوان طبقہ ہے پی ٹی آئی کے فالوورز جو ہیں وہ ان کی بھی بات نہ مانتے، اگر سامنے سے فائر ہو رہے ہوتے تو پھر یہ جوابی طور پہ، کیونکہ کے پی سے کافی لوگ جو ہیں وہ اپنے آپ کو تیار کر کے لائے تھے، یعنی ان معنوں میں کہ وہ ٹھیک ٹھاک ان کو پتا تھا کہ وہ آگے کیا کس قسم کے آگے ان کے عزائم آنے والے ہیں، تو وہ کافی تیار کر کے آئے تھے. اور دوسرا یہ اب کل وہ اعلان ہوگا، اور اس سے پہلے وہ چاہ رہے ہیں کہ سپریم کورٹ کے اندر ان کو باقاعدہ یہ ایک یقین دہانی کرا دی جائے کہ اب اگر وہ نئی تاریخ کے مطابق آئیں گے تو پھر پکڑ دھکڑ نہیں ہوگی، کنٹینرز راستے میں نہیں ہوں گے، مٹی کے پہاڑ نہیں بنائے جائیں گے، آنسو گیس کے شیل جو ہیں وہ نہیں پھینکے دیں گے. تو اب دیکھتے ہیں کہ معاملہ سب سپریم کورٹ کے پاس ہے، آیا سپریم کورٹ اس چیز کی اجازت دیتی ہے یا نہیں دیتی. اور اس میں اب یہ بھی ایک شاید عمران خان چیک کرنا چاہ رہے ہیں کہ یقیناً سپریم کورٹ اگر اجازت دے گی تو اس کا مطلب ہے سپریم کورٹ کی بھی کسی نے وہ جو رات 12 بجے گیٹ کھول گئے تھے تو وہ بھی سپریم کورٹ والے خود سے نہیں آئے تھے، ان کو بھیجا گیا ہوگا. تو اب بھی عمران خان جب یہ سوچ رہے ہیں کہ اگر ان کو اجازت دے دی جاتی ہے پورا من مارچ کے لیے تو شاید میرے لیے کوئی نرم گوشہ جو ہے وہ بن گیا ہے اسٹیبلشمنٹ کے دل میں. تو اور اس حوالے سے اب وہ انتظار کریں گے، کتنا انتظار کریں گے. اور دوسرا یہ کہ اگر ان کو اجازت نہیں دی جاتی، یہ ایک دو چیزیں شیئر کر کے پھر آپ کی ناظرین کا لیتے ہیں، اور اگر یہ اجازت نہیں دی جاتی تو عمران خان کے بقول تو آج انہوں نے کہا کہ نہیں، ہماری ایک اور انداز کا پلان بھی ہوگا. اور ایون پھر محمود خان جو کے پی کے وزیر اعلیٰ ہیں انہوں نے یہ تک کہہ دیا ہے کہ اگر عمران خان حکم دیں گے تو وہ باقاعدہ کے پی حکومت کی جو فورسز ہیں وہ بھی استعمال کرنے کے لیے تیار ہوں گے. تو آپ دیکھ لیں کس طرح سے ایک محاذرائی خانہ جنگی کی طرف ایک صوبہ اپنے پوری فورسز کے ساتھ آ رہا ہے، اور ادھر سے گلگت بلتستان کی وزیر اعلیٰ وہ اپنی فورسز کے ساتھ آ رہے ہیں اور چڑھائی اسلام آباد کی طرف. تو یہ ایک عجیب ایک فضا بن سکتی ہے، یہ اس کا کم از کم تھریٹ ضرور دیا جا رہا ہے. اور اب کیا اس معاملے میں عمران خان یہ سارے جو رسک ہیں وہ افورڈ کر سکتے ہیں؟ کیونکہ عمران خان جو ہیں وہ ان کے کریڈٹ کے اوپر وہ صرف 8 دن کی جیل ہے. وہ بار بار یہ کہتے ہیں مجھے وہ عدلیہ تحریک میں 8 دن جیل رہنا پڑا. تو کیا وہ اس 8 دن کی جیل کے ریکارڈ کو مزید بہتر کرنا چاہیں گے؟ یہ بھی ان کو سوچنا ہوگا، کیونکہ عمران خان کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ دیگر لوگ ایون مریم نواز صاحبہ بھی جس بھی انداز سے وہ کئی مہینے تک جیل میں رہ چکی ہیں، لیکن عمران خان جو ہیں ان کے لیے بہت مشکل ہوگا. انہوں نے 8 دن کی جیل اپنے لیے ایک بہت بڑا ایک میٹر قرار دیتے ہیں کہ میں نے 8 دن کی جیل کاٹی. تو آیا اس 8 دن کو وہ امپروو کرنا چاہیں گے؟ یہ رسک لے سکتے ہیں؟ یہ آپشن بھی ان کے سامنے ہوگا، یا وہ پھر ان کو بیک فٹ پہ جانا پڑے گا؟ کیونکہ ابھی یہ لگ رہا ہے کیونکہ جو انہوں نے ڈیرے کے پی میں لگائے ہوئے ہیں تو لگ رہا ہے کہ وہ اس 8 دن کو امپروو نہیں کرنا چاہ رہے. ہر طرف سے ہری جھنڈی ہوگی، امپائر سے تانے مانے مل جائیں گے تب کہیں جا کے وہ آگے آنا چاہتے ہیں. تو یہ چیزیں اس قسم کے تبصرے ہو رہے ہیں. اور آخر میں یہ کہ شہباز شریف صاحب نے بالآخر اپنی قوم سے خطاب کیا ہے، اور جو انہوں نے 30 روپے پیٹرول ڈیزل کی قیمت بڑھائی تھی انہوں نے حاتم طائی کی وہ جسے کہتا ہے خزانے پہ لات مار کے وہ 2000 ماہانہ وہ امداد کا بھی اعلان کیا ہے. اور انہوں نے کہا بڑے بھاری دل سے پتھر رکھ کے ہم نے کچھ مہنگا کیا تھا پیٹرول، جو ہماری مجبوری تھی. تو یہ ساری چیزیں شہباز شریف صاحب جو سر انجام دے رہے ہیں، اور لگ رہا ہے کہ اب حکومت جو پہلے یہ کہہ رہی تھی ہم عمران خان کا گند نہیں اٹھائیں گے، الیکشن کی طرف جایا جائے گا، اب یہ لگ رہا ہے کہ انہوں نے پوری ٹھان لی ہے کہ عمران خان کو باقاعدہ ٹکر دی جائے گی، اور پورا یہ سال سوا سال جو ہے وہ پورا کیا جائے گا، اور اس کے بعد دیکھی جائے گی کیا ہوتا ہے. تو اب دیکھتے ہیں کہ یہ عمران خان جو ایک پوری ہائپ تھی
آہستہ آہستہ ضرور کم ہو رہی ہے. جلسوں کے بعد یہ لانگ مارچ میں بھی یقیناً پکڑ دکڑ کے بعد لوگ اتنے باہر نہیں آئے, یہ بھی حقیقت ہے. تو یہ جو ایک شدت تھی عمران خان کے احتجاج کی, پاکستان کو بچانے کی, وہ شدت آہستہ آہستہ کم ہو رہی ہے. اس کے عمران خان کیسے برننگی موڈ پہ رکھیں گے, وہ ایک چیلنج ہے ان کے لیے. اور شہباز شریف حکومت جو ہے وہ کیسے اس معاملات کو سنبھال کے کچھ نہ کچھ عوام کو بھی دے گی, اور جو ان کو لائے ہیں ان کی نظر کے تارے بھی بنی رہے گی. تو اس بہت سے چیلنجز ہیں. پہلے موسی بھائی کا تبصرہ ان ساری چیزوں پہ, اور پھر ناظرین آپ کی کالز لیتے ہیں. جی بالکل. دیکھیں یہ سارا معاملہ جو ہے وہ پیچھے آپ نے خود ہی اس پہ کہا کہ ریموٹ کنٹرول کہیں اور ہوتا ہے, تو وہاں سے جو اشارہ ملے گا اس کے اوپر جو ہے وہ کام ہوگا. ایسا نہیں ہے کہ عمران خان جو ہے وہ جیل جانے سے ڈر رہے ہیں, کیونکہ پاکستان کا ماحول ہے, پاکستان میں کسی بڑے آدمی کو کچھ نہیں ہوتا. اگر چند دن جائیں گے, اگر جیل بھی چلے آئیں گے تو وہ جیل عام آدمی کی طرح جیل نہیں ہے. وہاں پر ان کو وہ ساری سہولیات موجود ہیں جو بنی گالہ میں موجود ہیں. تو وہ جیل میں رہنا یا بنی گالہ میں ہاؤس اریسٹ ہونا اس سے کوئی زیادہ فرق نہیں پڑتا, ان کو ساری سہولیات ہیں. تو یہ وہ کوئی جیل مشقت نہیں ہے جس میں زمین کھدوائیں گے اور زمین پہ سلائیں گے اور جو ہے وہ مچھر کاٹیں گے, وہ والی جیل ان کے لیے نہیں ہے. تو یہاں پر بات جو ہے وہ دوسری ہے, یہاں پر ریموٹ کہیں اور ہے اور ریموٹ کنٹرول کسی اور کے پاس ہے. وہاں سے جو انسٹرکشن آئیں گی اس کے اوپر جو ہے وہ چلا جائے گا. آپ دیکھیں کہ کس طرح سے کشمیر کے معاملے پر پسپائی ہے آپ کے سامنے, جو ہے وہ کس طرح سے وہاں پر اس کے اوپر چارج شیٹ پیش کر کے جو ہے وہ یاسین ملک کو عمر قید کی سزا دی ہے. یہاں پر ہمارے مسئلے ہی حل نہیں ہو رہے. آپ ذرا ان کا میڈیا دیکھیں, وہ کس طرح سے شادیانے بج رہے ہیں کہ جنہ کا پاکستان تباہ ہو رہا ہے, جنہ کا پاکستان تباہ ہو رہا ہے, کس طرح سے وہاں پر اس کے اوپر رقص ہو رہا ہے. اور ہمارے کیا جو ہے وہ اس کے اوپر غیر سنجیدگی کا مظاہرہ مسلسل ہو رہا ہے کہ نہ کہ ہم اس جو ایک پوری دنیا میں اس وقت فائنینشیل کرائسس ہے اور غذا کا کرائسس ہے, مہنگائی ہے, تمام چیزیں ہیں, اس کی مضبوط حکمت عملی ہوتی. ہمارے کیا یہی نہیں معلوم کہ آیا شہباز شریف ترکی سے واپس آئیں گے تو وزیر اعظم ہوں گے یا نہیں ہوں گے, آیا 1.25 سال حکومت کریں گے یا نہیں کریں گے, ایک فوج صوبے سے پوری فورسز لے کر کوئی اسلام آباد آ جائے گا یا نہیں آئے گا. یہ جو ایک غیر یقینی صورتحال ہے, اس میں کس طرح سے پالیسی بنے گی, اس میں سے کون ہے جو آئی ایم ایف کے ساتھ ڈیل کرے گا, کون ہے جو ٹیکسز کے اوپر بات کرے گا, کون ہے جو ریونیو جنریٹ کرے گا. اس میں ایک مستحکم سیٹ اپ چاہیے ہوتا ہے جو کم از کم لانگ ٹرم پالیسی بنائے. اور اس جو مشکلات ہیں اس وقت اور پاکستان کی بہت زیادہ ہیں, اس میں سے کم از کم 5 سال کا یا 10 سال کا ایک روٹ میپ دے کہ ہم نے یہ فالو اپ کرنا ہے. اب کسی کا معلوم ہی نہیں ہے کون سی حکومت 1 ہفتے رہے گی, کون سی 2 ہفتے رہے گی, تو اس میں کون پالیسی دے گا اور کون اس پہ عمل کرائے گا. ابھی عمران خان صاحب روس گئے, ہندوستان میں 25 روپے پیٹرول پہ سے کم ہو گئے. ہندوستان کی کرنسی ہم سے ڈبل ہے. اگر ہم بھی وہی معاہدہ کرتے تو ہمارے کیا 50 روپے عوام کو پیٹرول اس پہ کم ملتا. ہمارے کیا تو بہت مہنگائی کم ہو جاتی, عوام کو ریلیف ملتا. نہ کہ ہمارے کیا 50 روپے کم ہوتے, ہمارے کیا 30 روپے بڑھا دیے گئے. تو اب یہ صرف ایک وجہ جو میں دیکھتا ہوں وہ غیر یقینی صورتحال ہے. کوئی سیٹ اپ فکس نہیں ہے. یہی نہیں معلوم ہے کہ امپائر کس کو لائے گا اور کس کے حق میں ہے. ہر پارٹی کے پیچھے 2 لوگ کھڑے ہوئے ہیں طاقتور, ہر پارٹی یہی سمجھ رہی ہے کہ ہماری لائن سیدھی ہے. یہ تمام چیزیں ہیں, جب تک یہ صحیح سے ایڈریس نہیں ہوتی میں نہیں سمجھتا کہ عوام کی مشکلات کسی صورت میں حل ہو سکتی. یہ ایسے ہی رہے گا. بالکل. لیجیے کالز کا آغاز کرتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی بہن, جو کچھ آپ ڈسکس کر رہے ہیں, ایک تو بہت زیادہ شکایت ہے کہ میڈیا جو فرنٹ لائن پہ کام کرتا ہے, فرنٹ لائن کے اینکرز, لیکن پاکستان کو بیک فٹ پر لے کر جانا چاہتے ہیں یہ میڈیا والے. نام ہوتا ہے فرنٹ لائن پہ ہم کام کر رہے ہیں. کس کے لیے آپ کام کر رہے ہیں؟ اپنی کرسی میڈیا پر مضبوط کرنے کے لیے لفافے لے لے کے تو آپ لوگ ہمیں جھوٹا پروپیگنڈا ان حکمرانوں کے ساتھ مل کر تو آپ میڈیا پر بیٹھ کے جو کچھ کر رہے ہیں ہمیں نہیں پتا. میری اپیل ہے ان پاکستانیوں سے کہ بالکل یہ جو مین سٹریم کے جو اینکرز ہیں ان کا بالکل بائیکاٹ کریں, کیونکہ اتنے سالوں سے یہ لوگ جھوٹ بول رہے ہیں, کسی قسم کی کوئی حقیقت ہمیں نہیں بتاتے. تو یہ جو مین سٹریم کے اینکر ہیں, جیسے میں اب نام نہیں لینا چاہتی, لیکن
اگر پاکستان میں اتنی بڑی کرائسس ہیں تو آپ کو اس ملک کے لیے کام کرنا چاہیے کہ ان حکمرانوں کا جو مینیفیسٹو ہے، جو ان کی پروپیگنڈا ہے، جو ان کی پاور کو مضبوط کرنے کے لیے آپ کام کرتے ہیں اور ان کے ساتھی بنتے ہیں. ایک تو یہ بات ہے. دوسری بات یہ ہے کہ کیا یہ شہباز شریف، یقین کریں آپ کہ وہ لوگوں سے خطاب کر رہے تھے. آپ کے پاس اتنا ٹائم نہیں ہوگا، لیکن میں یہ آپ کو بتاؤں کہ ایکسپریس وے جو جاتی ہے اس کی میں وٹنس ہوں کیونکہ وہ ہمارے ایریاز میں سے نکل کر جاتی ہے ایکسپریس وے. اور اس جہاں پر پرویز مشرف اس سڑک کو بنا کر چھوڑ گئے تھے، اس کے بعد 1 انچ بھی انہوں نے نہیں بنائی. اور وہ ساری ایکسپریس وے کا کریڈٹ جو ہے وہ اپنی جیب میں ڈال رہے تھے. ان کو شرم بھی نہیں آتی کہ کس مٹھائی سے یہ جھوٹ بولتے ہیں. تیسری بات یہ کہ میں نے پاکستان لوگوں سے پوچھا، جس کسی سے پوچھا، انہوں نے کہا کہ باہر پولیس کھڑی تھی اور بالکل ہمیں نکلنے نہیں دیا، بالکل بھی ہمیں بالکل ہلنے ہی نہیں دیا، اپنی جگہ سے ہلنے ہی نہیں دیا. اس قدر حمزہ شہباز نے گنڈا گردی کی. کیا اس نے شہباز شریف وزیر اعظم ہے تو تمہارے باپ کا یہ پاکستان ہے، یہ پاکستانیوں کا پاکستان ہے. یہ جو لوگ جو آ رہے تھے جن کے اوپر تم گاڑیاں توڑی، لاٹھیاں برسائی، یہ سب کون تھے؟ جو پاکستانی آپ کے خلاف کھڑا ہوگا اس کو اس طرح آپ رسوا کریں گے، ان کو ماریں گے، پیٹیں گے. آپ کی گورنمنٹ، کیا ان کا حق نہیں ہے پاکستانیوں کا کہ وہ اپنے احتجاج کریں اپنے؟ اور یہ میڈیا کھاؤ میڈیا جو ہے، یہ آرام کھا کے اتنے زیادہ توانا یہ بھی ہو گئے، یہ کسی کو ہلنے نہیں دیتے، کسی پاکستانی کو سامنے نہیں آنے دیتے جو پیٹریوٹک جو چلے آپ کے پوائنٹ آگے بہن، 3-4 پوائنٹ آپ کے آگے کو بٹھا کے ہاں تماشا لگایا ہوا ہے میڈیا کے. صحیح ہے. بہت شکریہ آپ کو پوائنٹ آگے میڈیا کے حوالے سے اور شہباز شریف کے حوالے سے. جی موسی بھائی. بات صحیح ہے ان کی کہ جمہوری اور آئینی حق ہونا چاہیے، مگر آپ کہاں مانگ رہے ہیں حق؟ یہ بھی تو دیکھنا پڑے گا. کس ریاست میں آپ یہ حق مانگ رہے ہیں جہاں پر ہر چیز کے 2 قانون ہیں؟ ایک بااثر شخصیت کے لیے الگ قانون اور عام آدمی کے لیے الگ قانون. وڈیرے کے لیے الگ قانون، عام آدمی کے لیے الگ قانون. آپ یہ بات کر کہاں رہے ہیں؟ بات تو ہمیں یہ دیکھنی ہے. کالر ہے تو لے لیں. ایک اور کال. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی محترم، کون کہاں سے ہمارے ساتھ؟ بنگش بروں شیخوپورہ سے. بنگش صاحب شیخوپورہ سے، پنجاب سے. جی محترم بولیے. میں یہ عرض کرنا چاہتا ہوں کہ یہ جو بھی تشدد ہوا پرامن احتجاج پہ، یہ انتہائی غلط ہو گیا. ٹھیک. آواز آ رہی؟ جی ہم سن رہے ہیں. صحیح ہے. اچھا، دوسری بات یہ ہے کہ یہ ان کا حل نہیں ہے. جس طریقے سے کبھی ایک آتا ہے، کبھی شہباز شریف آ جاتا ہے، کبھی زرداری آ جاتا ہے، کبھی ایک لے کے آتے ہیں، کبھی دوسرے لے کے آتے ہیں. اب یہ حکومت آپ دیکھ لیں، یہ بیساکھیوں پہ کڑا ہے، اس کا کوئی مطلب کوئی وہ ہے نہیں. سوال یہ ہے کہ یہ ہمارا یہاں پہ جو ملک کی صورتحال ہے یہ اس طرح نہیں چلتا ہے جس طریقے سے یہ چلا رہے ہیں. ٹھیک ہے. ان کو دیکھو، بات یہ ہے کہ اب یہ 3 پارٹیوں میں اچھے لوگ بھی ہیں. یہ جو نادید قوت ہے ان کو چاہیے کہ 2-3 پارٹیوں میں سے سلیکٹ کر کے ایک سلیکٹڈ حکومت بن جائے اور وہ اپنا ایک طرز عمل شروع کر دیں تاکہ ملک جو ہے نا ایک صحیح ٹریک پہ چل جائے. یعنی بنگش صاحب آپ کہہ رہے ہیں کہ یہ تینوں عمران خان کو بھی اس میں شامل کیا جائے تاکہ سارے مل جل کے ہنسی خوشی زندگی گزارنے لگے. جو بھی عمران خان کی پارٹی میں بھی اچھے لوگ ہیں، پی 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 میں بھی ہیں اور نون لیگ میں بھی ہیں. ٹھیک ہے. ایک سلیکٹیو گورنمنٹ بنا کے نا اس کو آگے ایک ٹریک پہ چلایا جائے. میرا کہنے کا مقصد یہ ہے. چلے بھائی، کب تک اس طرح یہ چلے گا؟ چلیں، بہت شکریہ بھائی، بہت شکریہ. کیونکہ دیکھ لیں یہ ایک خواہش تو ہے اور کافی حد تک یہ ہوتی بھی رہی ہے کہ اب وہی جو پیٹ پھاڑنے والے تھے اور یہ ایک دوسرے کو کہہ رہے تھے جی یہ سلیکٹڈ ہیں اور ان کی تیاری ہو رہی ہے، وہ آپس میں اکٹھے ہیں سوائے پی ٹی آئی کے، عمران خان کے، کیونکہ وہ تو ابھی ہٹائے گئے ہیں. تو یہ چیز تو ہے، لیکن شاید ہی یہ اب سارے مل بیٹھ وہ زرداری صاحب والا ٹیمپرامنٹ سب میں ہو. اور خاص طور پہ عمران خان تو بالکل ہی چاہیں گے. وہ تو بزدار کے معاملے میں ایسے ضد کر بیٹھے تھے، اڑ گئے تھے کہ وہ اپنا اقتدار گنوا بیٹھے. تو یہ کیسے
बर्दाश्त करेंगे कि शहबाज शरीफ या इवन वो तो अपोजिशन में उनके साथ बैठने के लिए तैयार नहीं थे किसी मुज़ाकरात में। तो ये काफ़ी एक ऑप्टिमिस्टिक आपकी सोच है, लेकिन ये फिलहाल तो पूरी होती है हमें नज़र नहीं आ रही। एक और कॉलर है हमारे साथ। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम फरूक भाई, मैं नवाज भट्ट फ्रांस से अर्ज कर रहा हूँ। जी नवाज भट्ट साहब, बहुत शुक्रिया। और आगा भाई भी अब तफसीलन से खबरें पढ़ दी, उन्होंने भी अपडेट्स। जी बिल्कुल। तो आपने भी बल्कि हालात हाजरा पे गुफ्तगू फरमाई। सही। तो आपसे रिक्वेस्ट है कि इंडिया से मुआवजा ना करें, उनके तकाबल इंडिया के जो मुआवजा करना अपने दिमाग को खराब करने की बात है। वहाँ तो लाखों के हिसाब से लोग मरते हैं, अमवात बाकी होती हैं हर साल। तो इसके बाद उनकी जो पॉलिसी है वो तो मक्काराना पॉलिसी है, यानी को हमारा जम्मू कश्मीर जो सल्व किया हुआ है, ये कौन सी जमहूरियत है इंडिया में, और कौन सी है हम बिल्कुल आज़ाद हैं, हम जमहूरियत है वो दावे करते हैं, सेकुलरिज्म का दावा करते हैं। ये बिल्कुल गलत और बिल्कुल फरसूदा बातें करते हैं। वो सिर्फ मक्कारी से काम लेते हैं, मक्कारी उनकी तेज है बात, और कोई ना उनकी फौज कमी फौज है, उसकी भूखी फौज है उनकी, उसके बाद ना मक्कारी से काम लेते हैं। चलो बात सही, मैं दूसरी तरफ सही। बताऊं कि मैंने एक दोबारा नजर पड़ी थी, वो दोबारा अगर सुने तो आपकी मेहरबानी। अच्छा, नज़म फायदे में है हमारे पाकिस्तान के सियासी और सियासी हालात पे, ठीक है। ये दोबारा ये नजर में से पढ़ा हूँ कि जनाब नवाज शरीफ और मौजूदा वजीर आजम शहबाज शरीफ, हमजा शरीफ और मौलवी फजल रहमान डीजल के नाम, एक्सक्यूज मी मैं डीजल क्या गया, मुझे मुंह से निकल गया, ठीक है जी। तो बहरहाल इस वक्त आओ मिलकर खाते हैं, ईद खुशी के गाते हैं। वाह वाह। इनके नाम कर रहा हूँ मैं बड़े इतराम के आओ मिलकर खाते हैं, गीत और खुशी मिलकर के गाते। खाते हैं, गीत खुशी के गाते हैं। वाह वाह। जब वक्त पड़ा तो भागेंगे दुबई और लंदन अपना है। वाह वाह। जब वक्त पड़ा तो भागेंगे दुबई और लंदन अपना है, मिलकर भूख मिटाते हैं और मिलकर खाते हैं। क्या बात है, क्या मैं बात 10%, तुम 10 नंबर। वाह वाह। नंबरी क्या लें? मैं 10%, तुम 10 नंबर, दोनों मिलकर कर जाएं, एक नया डोंक रचाते हैं। आओ मिलके खाते। अदल का शोर मचाएगा, हाँ तो अदल का शोर मचाएगा, मैं जुल्म को आम किए जाऊंगा। ठीक है। इसी तरह से काम चलाते हैं, वाह। वो मिलकर खाते हैं। हम माजी में भी खाते थे और अब भी ज्यादा खाएंगे, कब कहने से शर्माते हैं। हाँ। और मिलकर खाते हैं, गीत खुशी के गाते हैं। वाह जी वाह। और बात रही आप अजीम खुदी पसंद हमारे मलक यासीन की कि अल्लाह ताला उन्हें लंबी उम्र देगा इंशाल्लाह, गॉड ब्लेस। ये बाकी साम्राज्य जो है, हमें कहना चाहिए कि ये इस खुदी पसंद के खिलाफ जो इसने हरकत की है गैर कानूनी, क्योंकि वो कश्मीरी है, वो खुदी पसंद कश्मीर का रहने वाला है, कश्मीरी है वो। ता क़यामत भारतीय सामने नरेंद्र मोदी तुम्हारा ता क़यामत तक खेड़ा नहीं छोड़ेंगे, जो पंजाबी में खेड़ा नहीं छोड़ेंगे, पीछा नहीं छोड़ेंगे। कि हाँ बैठे इसलिए नहीं है कि हर हम लगे रहते हैं हम तो वो दो में आजादी की, तो हर कीमत पर मकबूजा कश्मीर को और हर लम्हे और हर दम ठीक है, मकबूजा कश्मीर की आजादी करेंगे इंशाल्लाह, चाहे एटम बम ना चल जाए परवाह नहीं हमें। क्या बात है। जो हम गुलाम जो हैं, हम अब क्या करेंगे, तो जिंदगी में रह कर दुनिया में रह कर जब हम गुलामी में तुम्हारी गुलामी में, तो एटम बम चल जाए परवाह नहीं हमें, जनूबी एशिया बर्बाद हो जाए परवाह नहीं। यकीनन जब हम अमन से क्या भट्ट साहब हम पेरिस में बैठ के एटम बम चल जाए परवाह नहीं, यकीनन हमें परवाह नहीं होगी। हम तो दूर बैठे हैं, बड़े सत्यानाश तो उस खित्ते का हो जाएगा। नहीं देखिए, इधर भी एटम बम है फ्रांस में, कोई ऐसी बात नहीं। अच्छा। बात यह है कि हम अमन के हामी है, इस्लाम अमन का हामी है। ठीक है, अमन क्या करें, अमन अल्लाह खैर करे। भट्ट साहब बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। चले आपकी शायरी भी हो गई, ख्यालात भी अल्लाह मान के साथ आजाद है, वो सब कुछ हो, लेकिन बकौल इमरान खान खारजा पॉलिसी की वो बार बार इंडिया को दाद देते हैं, तो यकीनन ये खारजा पॉलिसी ही की वजह है कि अभी तक पाकिस्तान जो है वो कहता तो है कश्मीर का मसला वो उठाए हुए है, लेकिन कोई दुनिया में उसकी उस तरह से सुनवाई नहीं हो पा रही। तो ये भी एक नाकामी है हमारी खारजा पॉलिसी की कि हम वकालत का एक इजहार तो करते हैं, लेकिन केस सही तौर पे हम नहीं लड़ पा रहे। एक और कॉलर है हमारे साथ। अस्सलाम वालेकुम।
अस्सलाम जनाब। जी अफजाल साहब खुश आमदेद। बात यह है जी 6 सितंबर 1965 को पाकिस्तान पर हमला हुआ था। ठीक है। दिफा में 15 दिन में अंदर असला खत्म हो गया। दिफा के लिए असला कहीं से ना मिला तो सुलह की तरफ बात गई। ठीक। आवाम को मारने के लिए गैस केमिकल जो है ना क्रिमिनल हुकूमत दूसरे देशों से लेकर अपने देश के अवाम को मारने के लिए इस्तेमाल करते हैं। ठीक। कौन से इदारे हैं, कैसे इदारे हैं जो इस काम की इजाजत देते हैं? अल्लाह बेली। सही है सर, वही इदारे हैं जो हमेशा वो कहते हैं कि हम हुकूमत के साथ हैं लॉ एंड ऑर्डर के हवाले से। अच्छा, दो चीज़ें, एक तो वो मुसी भाई इस्लामिक टच के हवाले से भी एक मामला इन 2-3 दिन पहले उठा। वो सूरी साहब ने कहा कि खान साहब थोड़ा इस्लामिक टच दें, तो इस पर भी काफ़ी ट्विटर और फेसबुक पे, और इमरान खान ने फिर वो तकरीर का जो रुख है वो अपने आप को आशिक रसूल करार दिया और ये सारा कुछ जो है, तो ये सामने नहीं आ गया कि हमारे कोई भी लीडर हो, ज़ियाउल-हक से लेके, क्योंकि हमारे होश हवास में तो यही 3-4 लीडर, और मुशर्रफ और वो भी सिपा सलार, और नवाज शरीफ जो है वो इस्लामिक बम बनाया इन्होंने, और इमरान खान जो है वो मदीना की रियासत। तो ये कैसा देखते हैं कि वो उन्होंने ऐसे भोलपन में कह दिया सूरी साहब ने कि खान साहब इसको इस्लामिक टच भी दे तकरीर को, या वो क्या चाहते क्या थे, या आवाम को थोड़ा सा वो चाहते थे कि इस जो इसमें फंसता है, वो होता है ना कि चलो कोई, इमरान खान का ये उसमें एक हुनर है कि जीन्स वालों के साथ वो भी उसके फॉलोअर्स हैं, और जो थोड़ा इस्लामिक ज़हन रखते हैं उनके लिए भी उन्होंने चूरन रखा हुआ है। देखिए जी साहब, कह रहे थोड़ा ये मसाला भी डाल दो, इस्लामी मसाला भी डाल दो, चाट सही बनेगी। इसका ये मतलब है कि आपके ख्याल में क्या था? ये टाइम गुजर गया, ये सब फार्मूले पुराने हो गए, पहले लोग इसके ऊपर हुकूमतें कर गए। अभी जमीनी हकायक को लोग देखते हैं, चाहे इमरान खान के मुंह पे दाढ़ी है या नहीं है। अगर वो इस्लाम और पाकिस्तान के हक में बात कर जाते हैं तो उनका गिराफ ऊपर हो जाएगा। चाहे फजलुर रहमान जिंदगी भर पगड़ी पहने रहें और इस्लाम और पाकिस्तान के लिए कुछ ना कर सकें, कभी उनके मुंह से पाकिस्तान जिंदाबाद न निकले, तो उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। वो सारी जिंदगी जो है वो पगड़ी बांधे रहें और मुंह पर दाढ़ी रखे रहें, कोई फर्क नहीं पड़ता। बात पगड़ी बांधना सर पे या मुंह पे दाढ़ी रखना शरन शरीयत के लिहाज से अलग हुक्म है, मगर इसकी कोई जरूरी नहीं है जो आदमी इस हुलिये में हो वही इस्लाम का हामी हो सबसे बड़ा। तो बात हुलिया और क़याफ़ा सेकेंडरी है, सबसे पहले इंसान की सोच और फिक्र है, उसके थॉट्स हैं और उसका अमल है कि ऑन ग्राउंड वो क्या करता है। इमरान खान ने सीना ठोक के पूरी दुनिया के फोरम पर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात की है। इमरान खान ने सीना ठोक कर पूरी दुनिया के सामने पाकिस्तान के वक़ार की बात की है, पाकिस्तान का वक़ार मजरूह नहीं किया है। अब उनसे 1 लाख इख्तलाफात अपनी जगह पर हो सकते हैं और होने चाहिए कि जमहूरी हक़ है इंसान का इख्तलाफात करे और उनको सुनना चाहिए, मगर इमरान खान ने जो 2-4 काम किए वो काबिल तारीफ है। काम हो गया सूरी साहब से नादान दोस्ती नहीं, पुराना चूरन है ना, पुराना चूरन है ना, तो वो ज़हन पे सवार होगा, आ गया ज़बान पे। पुराना चूरन है ना, पहले कोई अमीरुल मोमिनीन बनने का ख्याल कर रहा है, कोई जुम्मे को टोपी लगा के बैठा चूम रहा है, नहीं, ये सब पुराने चूरन हो गए। हाँ। और इसमें ये हुआ ना कि वो उन्होंने फिर वो अपना जो एंगल है वो मोड़ा भी। एक तो होता है कि चले सूरी साहब ने कह दिया, आई गई हो गई, वो बात खत्म होगी, इमरान खान उसी पर लगे रहे, लेकिन उन्होंने फिर वो अपना पूरा गेयर शिफ्ट कर लिया, इस्लामिक मोड में आ गए वो सारे। मैं एक कॉल ले लूं फिर इसके बाद, क्योंकि ये ठीक है चीजें होती हैं, लेकिन मैं उनके हवाले से कह रहा हूं कि जो शहादतें हुई हैं या अभी मजीद तैयारियों की बात कर रहे हैं जी, आए हम, अगर इजाजत ना मिली तो जाने इन लोगों के लिए नहीं देनी चाहिए। ठीक है, सियासी वाबस्तगियां सब नहीं, जान कौन देता है? जान कौन देता है? पुलिस ने मार दिया, पुलिस वाले को किसी ने मार दिया, पुलिस ने किसी को मार दिया, जान देने तो कोई नहीं जाता। यही बात है, दोनों तरफ में सोचना चाहिए कि हमें इस तरह से हुक्म भी नहीं मानना चाहिए कि निहत्ते औरतों बच्चों पे लाठियां मारे कि ऑर्डर आ गया गुल्लू भट्ट का। नहीं, ये पंजाब पुलिस के लिए ये पंजाब पुलिस का बहुत ही शर्म आवर माजी भी रहा है और अभी भी इन्होंने मॉडल टाउन में भी यही किया और अभी भी मामले में ट्रेंड है, वो ट्रेंड है इस मामले में। वो तो मरियम साहिबा ने कहा ना कि जो भी घर से बाहर निकले ये सोच के आए कि ये वजीर दाखिला राना सनाउल्लाह है, नाम ही काफी, जैसे वो गब्बर सिंह आ जाएगा, वो ये वाला मामला है। जी मैं कॉल ले लूं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम
अस्सलाम फारूक भाई, या अली अस्सलाम मदद। जी मौला अली मदद जी, इश्तियाक भट्ट साहब। अस्सलाम वालेकुम। मौसी भाई आपको भी मेरा अस्सलाम वालेकुम, या अली अस्सलाम मदद। जी, अल्लाह बोलो। ताला आप अस्सलाम। भाइयों की तौफीकात में इजाफा फरमाए आमीन और इलाही। पाक परवरदिगार जो बातें खासतौर पे मौसी भाई करते थे आज वो थोड़ी थोड़ी सामने आ रही हैं। जी हाँ, मुनाफिकों का टोला है। फारूक भाई मुझे बताएं कि एक मुल्क जिसको इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान कहा जाता है, तो एक बंदा मुजरम है, जी अदालत में उसका केस चल रहा है, वो वजीर आला भी बन गया, वजीर आजम भी बन गया, एक ने बंदे मरवा के वजीर कानून भी बन गया, पता नहीं क्या क्या हो गया। तो इस मुल्क का तो हम तो कहते हैं कि अल्लाह और पाँच पाक की मुहाफ़िज़ हैं कि कुछ लोग तो वैसे जिस तरह अभी आपने कहा सियासी बस्तियाँ अपनी जगह, लेकिन ये जो बातें हो रही हैं, कल इमरान खान ने बंदे मरवा के जलाओ गिराओ, आगे बस पूरा इस्लामाबाद ब्लॉक करके रख दिया, कुछ मर गए कुछ जिंदा है, ये क्या हंगामा है पाकिस्तान के अंदर। अभी 6 दिन के बाद मैं ये कर दूंगा, उधर से जवाबी कार्रवाई आती है, किसी की इज्जत उछाली जाती है, किसी की फोटोएं निकाली जाती हैं, किसी की वीडियो निकाली जाती है। तो ये क्या मुल्क पाकिस्तान जो इंटरनेशनल दुनिया बैठी है फारूक भाई, खुदा न खास्ता में कल देर रहा था कोई श्रीलंका वाला हालात ना आपके ऊपर आ जाए, तो खुदा के लिए ये मुनाफिक लोगों को पहचानो। ये जितने भी मुनाफिक हैं, चाहे वो फौज में है सब, या आपके अदारों में है, या आपके अवाम के अंदर घुसे हुए हैं, या जितने भी लोग हैं, ये अवाम का काम है, ये लोगों का काम है कि किसके साथ क्या करना है। तो ये बस अपनी मोहब्बत, बस मेरी फारूक भाई से मोहब्बत है, बस जो भी है सच है झूठ है, बस मेरी कुर्बान है जान आपके ऊपर जी, आप जो मर्जी करते रहें। तो ये बातें नहीं होनी चाहिए। तो बेहतरीन। एक बात मैं करके आपसे इजाजत चाहूंगा। जी जी पहली तो मौसी भाई को भी पता है, आपको भी पता है कि चलो एक कदम अल्हम्दुलिल्लाह कश्मीरियों का एक कदम को आज़ादी की तरफ किया कि जो बरतानिया ने हमें तस्लीम किया है कि एक कौम तस्लीम किया है। तो ये चंद लोगों की कोशिशें, आपको भी पता है, हमारे एक अदालत भाई हैं मैनचेस्टर ब्रैडफोर्ड में रहते हैं, और बहुत से लोगों की कोशिशें हैं कि जिन्होंने 10-20 साल से ये कोशिशें की, आज वो पहला कदम है। माशाल्लाह। लेकिन कश्मीरियों को भी चाहिए, मैं खास तौर पे पाकिस्तानी भाइयों को छोड़ दो, उनके अपने मसले हल ही नहीं होते, ना उनको पानी मिलती है, ना उनको बिजली मिल रही है, ना उनको कोई रोटी का, बस उनके मसाइल हो ही नहीं सकते हल जब तक आपके ऊपर वो एस्टैब्लिशमेंट का जो तगड़ा सा बंदा बैठा है ना, आपको कुछ नहीं मिलेगा। उनके बच्चे सब अमेरिका में, यानी अमेरिका में हम अपनी भट्ट साहब, आपने बड़ी अच्छी बात की कि हम भी अपनी आजादी के लिए जंग लड़े। आप तो लड़ ही रहे हैं आजादी के लिए नहीं, आप आजादी के लिए जंग न लड़े, आप रियासत पाकिस्तान को एक आजाद और खुद मुख्तार मुल्क बनाने की नहीं, वही ना, इन आजादी हुई ना, तो इस वक्त हुक्मरान कहाँ हैं। इधर से पकड़े या उधर से पकड़े। जी जी हमने जो आजादी लेनी है ना, मैं दो चौक अल्फाज में आपसे, हमने जो आजादी लेनी है वो आजादी हिंदुस्तान से लेनी है, वो आजादी पाकिस्तान से लेनी है। हम हिंदुस्तान और पाकिस्तान की अफवाज से ये मुतालबा करते हैं सही। कि वो रियासत जम्मू कश्मीर से बिल फोर निकल जाए। लेकिन ये जो अवाम को धोखा दिया जा रहा है ना कि अगर पाकिस्तानी फौज निकल गई तो इंडिया आपको कच्चा चबा जाएगा, वो खा जाएगा, किसी ने नहीं खाना है फारूक भाई। ये सब दावे हैं, ये जो तगमे सजा के बैठे हैं ना, ये सब झूठे तगमे। कौन सा पता कर लिया इन्होंने कश्मीर को? अगर सच्ची बातें की उधर वाला तो खा गए ना भट्ट साहब, वो तो सारे आइन शाइन मुअत्तल हो गए, सारे आर्टिकल 5 ये वो। फारूक भाई जी, देखिए, जी। हम मजलूम हैं। हिंदुस्तान एक बहुत ताकतवर मुल्क है जी। एक बहुत ताकतवर, उसकी इंटरनेशनल दुनिया में ताकत है। ठीक है। आप मुझे बताएं, आपने अभी अभी बात मुझसे की है, मुझे बताएं कि 70 साल से पाकिस्तान ने हमारी वकालत दुनिया के किस मुल्क में की है? बता सकते हैं आप? सही। नुकसान ही किया है, नुकसान ही किया है। जब हम करते हैं तो कहते हैं आप इंडिया के खिलाफ नहीं बात करते, वो खुदा की, पहले हम इंडिया के खिलाफ बात करेंगे फिर पाकिस्तान के खिलाफ बात। लेकिन पाकिस्तान अगर कहे मैं तो आपका अच्छा डील हूं, मैं ये कर दूंगा, और यार जमीन हमारी, पानी हमारा, जगह हमारी, और डैम बना के बिजली इस्लामाबाद को मुहैया की जा रही है, तो ये जुल्म नहीं है? जब लिखते हैं कि आपको फ्री दिया जाएगा, 5 रुपए की यूनिट जो है ना वो पाकिस्तान नहीं इश्तियाक भाई कोटली को एक और बात की तरफ आए। जी जी मुसी भाई बोलिए। जी जी एक और बात एक सेकंड में इनको रोक रहा हूं। इन सबसे जो अहम पॉइंट है इश्तियाक भाई, वो ये उठाना चाहिए कि जिस वक्त N70 लगा तो आजाद कश्मीर एक इंडिपेंडेंट मुल्क की हैसियत उसको दी जाती है, कहा जाता है, हो या ना हो, वो मैं इस बहस में नहीं आ रहा। उस वक्त वजीर खारजा पाकिस्तान शाह महमूद कुरैशी क्यों एक्टिव हुए? आजाद कश्मीर का वजीर खारजा कहां था? यूएनओ में जाके आजाद कश्मीर के खारजा को वजीर खारजा को खड़ा होना चाहिए था कि जी N70 लगा दिया उन्होंने,
اور یہ ملک تو فلانی UNO کی اس چارٹر کے تحت انڈیپینڈنٹ ملک ہے. تو اب جب وہاں پاکستانی وزیر خارجہ جائے گا تو اس کے جواب میں ہندوستانی وزیر خارجہ آئے گا. تو اس میں بیچ میں کشمیری کہاں گئے پھر, اور آزاد کشمیر کہاں گیا؟ اس کا جواب دیں نا ذرا, اس پہ بات کریں. بہت اچھا پوائنٹ موسی بھائی, ماشاءاللہ بہت اچھا پوائنٹ آپ نے رکھا ہے, بہت اچھا پوائنٹ رکھا. ہم بھی یہی چاہتے ہیں, لیکن آپ مجھے بتائیں کہ کل لولی لنگڑی کرسی کے وزیر اعظم جو ہمارے آزاد کشمیر کو جس کو نام ناد وزیر اعظم کہتے ہیں, ان کے اوپر ایک مونچھوں والا اور بڑے بالو والا گنجا پور بیٹھا ہے اور سگریٹ پی رہا ہے, تو ان کی اوقات کیا, وہ ان کی جوتیوں میں بیٹھتے ہیں. یہ وزیر اعظم کی اوقات ہوتی ہے, یہ ہمارے ملک کی اوقات ہے. آپ مجھے بتائیں کہ نیازی صاحب جو ابھی پہلے جو وزیر اعظم تھے چند ماہ کے لیے, ایک 2 ٹکے کا بندہ اٹھا کے اس کو وزارت سے اتار کے وہ اس امور کشمیر پہ بیٹھ کے دوسرے کو بٹھا کے, تو یہ اوقات ہے ہمارے وزیر اعظم کی. ہماری جو جتنی بھی وہ کابینہ ہے اس کی یہ اوقات ہے کہ 2 ٹکے کا صفائی اسلام آباد سے حکم دیتا ہے اور ہماری وزارت چلی جاتی ہے. ہم یہی کہتے ہیں نا, چاہے وہ مسلم کانفرنس ہو, چاہے وہ پیپلز پارٹی ہو, چاہے وہ ہماری جماعت, ہم کہتے ہیں کہ اپنے میں طاقت پیدا کرو اور آنکھوں میں آنکھیں. ہاں یہ لائبل صحیح ہے, بالکل صحیح. چاہیے نا, یہ کوئی وزارت نہیں ہے کہ آپ نے یعنی سارے اپنے ایشوز کے اوپر اپنے, ہاں بالکل صحیح. بٹ صاحب بہت شکریہ سر. وہاں ان کی کوئی ویلیو نہیں ہے, وہ بالکل بالکل زیرو قسم کے وزیر اعظم میں کوئی زیرو ویلیو ہے. اگر آپ متحد نہیں ہوں گے, جموں کشمیر لداخ گلگت بلتستان اگر ایک مٹھی میں نہیں ہوں گے, تو یاسین ملک کیا ہزاروں ایسے آئیں گے جن کو سزائیں ہوتی رہیں گی, ہوتی رہیں گی. انہوں نے کیا کرنا ہے, کھڑے ہو کے بس مظاہرہ کر دینا. ابھی جو JKLF نے ایک گروپ نے سیز فائر لائن 5 کو توڑنے کی جو کال دی ہے, چاہے میں مان دوں گا اگر یہ وہ بارڈر لائن کرا کریں مرے, لیکن افسوس کہ یہ صرف دکھاوا ہے. وہ ہماری جماعت ہے یا کسی اور کی ہے, یہ سب اسی طرح کرتے رہیں گے جب تک آپ ایک پلیٹ فارم. بہت اچھے, بہت اچھے. کشمیری آپ اپنے آپ کو جب کشمیری قوم تسلیم نہیں کروائیں گے, آپ دنیا کے کسی کونے میں جا کے آپ بات نہیں کر سکیں گے. خدا حافظ. بہت شکریہ, مہربانی مولا علی مدد. بالکل صحیح, یہ تو ایک فنڈامنٹل چیز ہے. سب سے پہلا قصور خود کشمیریوں کا ہے. سب سے پہلا قصور خود کشمیریوں کا ہے. کشمیری ایک پلیٹ فارم پہ نہیں ہے, کشمیری بٹے ہوئے ہیں. وہاں پر ہندوستانی زیر انتظام کشمیر میں بھی 2 فکریں ہیں. کچھ کہتے ہیں ہندوستان ان کے لیے بہتر ہے, بیٹھ کے بات کرو. کچھ کہتے ہیں لڑ کے بات کرو. کچھ کہتے ہیں پاکستان کے ساتھ جاؤ. اسی طرح آزاد کشمیر میں کچھ کہتے ہیں کہ ٹھیک ہے, یا پاکستان کے انتظام میں چھتر چھایا میں یہ صحیح ہے. کچھ کہتے ہیں کہ نہیں, جا کر لڑنا چاہیے. کچھ کہتے ہیں کہ ہمیں آزاد کرو. جب آپ پورے ایک قوم ایک پلیٹ فارم پر نہیں آئے گی تب تک بات نہیں ہوگی. اور یقیناً پاکستان کو اگر آزاد نام دیا ہے تو لے کے گلگت بلتستان تک آزاد کر دیتے, N70 اسی وقت باطل ہو جاتا. مگر یہ کیوں چھوڑیں گے اور وہ کیوں چھوڑیں گے جب آپ خود ایک پلیٹ فارم پر نہیں ہیں. تو اصول کی بات کرنی چاہیے سب سے. لیکن یہ جہاں یہاں UK میں خاص طور پہ جو ایک قومیت کی ان کے تشخص کے لیے جو ایک اس کا اظہار ہوا ہے, تو اب دیکھیں کہ شاید یہ پہلا قدم ہے. آپس میں جو چھوٹے موٹے نہیں, وہ کہہ رہے ہیں, بول رہے ہیں. اصل میں کشمیر میں چلا ہے پیسہ. کشمیر ایک ایسی جگہ بن گئی جہاں پر کسی کو بھی فارغ نہیں چھوڑا جاتا. کوئی نہ کوئی کسی نہ کسی حوالے سے فکری اعتبار سے کسی کے ساتھ منسلک ہوتا ہے. مقبوضہ کشمیر میں چلا پیسہ, تو اس میں ایک آدمی 2 ڈبل ایجنٹ, پاکستان کے لیے بھی کام کر رہا ہے, ہندوستان کے لیے بھی کر رہا ہے, ادھر بھی تعلقات رکھتا ہے, ادھر بھی رکھتا ہے. اس میں بیڑا غرق ہوا ہے. میں تو بہت اچھی طرح سے بات کو جانتا ہوں نا, یہ ہے مسئلہ. ہاں یہ زیادہ ہے کہ یہ جو لوگ پھر ظاہر ہے وہ جو اسکرین پہ آتے ہیں وہ ترجمانی کر رہے ہیں کہ ہم جی یہ سارا کچھ ہی اس لاکھوں لوگوں کی ترجمانی کریں, تو یہ غلط ہے. اور میں ایک بات اور کہوں, ایک بات سے بات کہوں, جی یاسین ملک کا گراف ہائی کیوں ہوا؟ میر وائز عمر فاروق کہاں گئے اس وقت؟ علی گیلانی کا تو چلے انتقال ہو گیا, میر وائز کہاں گئے؟ بہ گئے نا. تو جو اصل جب بندہ آتا ہے, اصل بندہ جب آتا ہے اور اصل بات کرتا ہے, چاہے مظلوم ہو کمزور ہو, مگر بات وزنی ہوتی ہے. اس وقت یاسین ملک کا گراف آسمان پہ ہے. عمر فاروق جو میر وائز عمر فاروق صاحب غائب ہو گئے. وہ کیونکہ وہ کشمیری اکائی کی بات نہیں کر رہے, کشمیری اکائی کی بات نہیں کر رہے. مسئلہ یہ لیجیے. اور وہ جو میں بات کر رہا تھا کہ سری نگر میں اگر جو لوگ دیکھ رہے ہیں پروگرام, عموماً کالز آتی رہتی ہے, تو آپ بھی ذرا بتا سکتے ہیں اگر اس سیگنل پہ ہم بات کرنا چاہیں تو. واپس آتے ہیں پاکستانی معاملات میں, ایک اور کالر ہمارے ساتھ. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی بہن, دوبارہ آپ کا تھوڑا سا ٹائم لوں گی. ایک میرے پاس بہت ضروری ایک
पॉइंट था कि जी ये मीडिया जो इतनी धूम मचाता है, इतना ज्यादा एक बात को फैलाता है, पता नहीं कितने मिलियन पाउंड इनके ऊपर इन्वेस्ट किए जाते हैं पाकिस्तानी फौज को बुरा भला कहने के लिए, सब कुछ। लेकिन अगर ये बात फैलाते हैं तो फिर बाजवा साहब से जवाब लेना कि आपने कौन सी डील की है, जवाब लेना। फिर ये नहीं, वो जवाब नहीं ले सकते, वो जवाब नहीं ले सकते। वो तो हो गए, गद्दारी मर तो नहीं गए। ठीक है, उनसे जवाब ले, आप जवाब क्यों नहीं लेते? कोई मतलब कि फौज का ये काम तो नहीं है कि शाम को बैठ के मीडिया के ऊपर इनकी तू और मैं और बक को वजाहतें देती रहे, अपने तज़ीक और तौहीन करे। ये लोग तो इनका तो काम ही यही है। अगर अब कश्मीरी जो है, यासीन मलिक की फांसी एक यासीन मलिक की नहीं है, ये सब मुसलमानों की है, सब लोगों की। जो और बाज कश्मीरी में मुझे हैरत होती है उनकी मतलब कि इतनी पस्ती देखे कि वो पाकिस्तान से तो कश्मीर को छीनना चाहते हैं, लेकिन हिंदुस्तान के खिलाफ वो क्या कर रहे हैं? जाए ना फिर जाके लड़े बॉर्डर पर, कश्मीर के लिए लड़े जैसे पाकिस्तान की फौज लड़ रही है, तो लड़े ना फिर जाके बॉर्डर पर। सही है बहन, बहुत शुक्रिया, आपका पॉइंट ऑफ व्यू भी आया। और नाज़रीन, आपकी स्क्रीन के ऊपर भी नंबर है, जैसे अब कुछ बहन भाई जो आते हैं कॉल्स करते हैं, आप भी जो बात सुन रहे हैं किसी से इत्तेफाक करें किसी से ना करें, अपना इज़हार ख्याल आप भी आज़ादाना तौर पे दे सकते हैं, आप पे कोई पाबंदी नहीं है। तो एक और कॉलर हमारे साथ हैं। अस्सलाम वालेकुम। जी शाह साहब, अली भाई को और आपके व्यूअर्स को प्यार और अदाब बारा सलाम। मेहरबानी। वालेकुम अस्सलाम। फारूक भाई, आप दोनों भाई बातों को बैलेंस में रखते हैं। आई अप्रिशिएट दैट। सेकंडली, आप टॉपिक में अपनी गुफ्तगू में कोई ऐसा टॉपिक रख देते हैं कि जिस पर फोन करना पड़ता है। नॉर्मली आई लाइक टू लिसन। बड़ी मेहरबानी। कश्मीर के वाले से आपके एक दो कॉलर्स ने भी बात की है जी। मैं खुद कश्मीर में पैदा हूँ, डडियाल से मेरा तल्लक है। ठीक है। मैं जितना ही कश्मीर से प्यार करता हूँ, इतना प्यारे पाकिस्तान से प्यार करता हूँ, ये मेरा ईमान है। ठीक है। तो जो लोग ये कहते हैं, यानी शाह साहब एक थोड़ा सा मजीद बता दें, यानी आप पाकिस्तान को काबज नहीं समझते, आप जब भी कोई ऐसा मौका आया? मैं पाकिस्तान को काबज नहीं समझता। मैं लॉजिक के साथ बात करूंगा। बिल्कुल सही। मैं अगर 2% 100 में से 2 आदमी कहते हैं कि हमको आजादी चाहिए जी, तो मेजॉरिटी काउंट्स। ठीक। पीपल पार्टी बिलोंग्स टू पाकिस्तान, ठीक। पीटीआई बिलोंग्स टू पाकिस्तान जी, मुस्लिम लीग बिलोंग्स टू पाकिस्तान। इलेक्शन होते हैं, यही तीनों जमातें इस वक्त पीटीआई अक्सरियत में है। जो कश्मीर की जमात है वो आप एक ले लें, मिसाल के तौर पर मुस्लिम कॉन्फ्रेंस है, वो तो प्रो पाकिस्तान है, पाकिस्तान की हामी है, आजाद के पाकिस्तान की हामी है। वो कौन सी जमात है? अगर आज एक जमात खड़ी होती है आजाद कश्मीर की आजादी के लिए, मेरे ख्याल में उसको ज्यादा से ज्यादा 5 या 10 वोट मिलेंगे। ये बात यहाँ आकर खत्म होगी। असल में उसकी भाई आज इजाजत दीजिएगा, कश्मीर का टॉपिक है तो मैं एक दो बातें करना चाहता हूँ। असल में कश्मीर के साथ कश्मीरी लीडरों ने और पाकिस्तानी लीडरों ने, मैं आर्मी को इन्वॉल्व नहीं करता, वो हमने फौज के जवान बॉर्डर पर अपनी जानों के नजराने पेश कर रहे हैं। अकद स्टोरी शॉर्ट, पाकिस्तानी सियासतदानों ने कश्मीर को नुकसान पहुंचाया। मैं एक दो मिसालें देकर खत्म करता हूँ। ब्रेडफोर्ड से नाज शाह और 2-4 काउंसलर और मेयर हजरात पाकिस्तान में गए। मीरपुर और चकसवारी के दरमियान एक अरियाम पुल है जिसका नाम अरियाम ब्रिज है, जो कनेक्ट करता है मीरपुर को दरियाल से शॉर्ट रूट। 10 खरब रुपया कश्मीर का खाया गया। कश्मीर सेल से या कश्मीर फंड से 10 खरब रुपया कश्मीरी लीडरों ने खाया है। अच्छा, जो लोग इधर ब्रेडफोर्ड से पाकिस्तान विजिट करने गए थे, उन्होंने जाकर ऑन बिहाफ ऑफ कश्मीरी पीपल फ्रॉम आजाद कश्मीर एंड मीरपुर एंड चकसवारी, इमरान खान को नाज शाह ने कहा, वो दूसरे जो काउंसलर साथ थे, इमरान साहब अरियाम पुल का क्या हुआ है? अरियाम पुल अभी तक कंप्लीट नहीं हो सका। इमरान ने कहा मुझे तो नहीं अरियाम पुल का पता। तो ये हमारे भाई, हमारे लीडर इंडिया से लड़ाई करने के लिए तैयार हो जाते हैं।
प्लीज आज ये 2 मिनट दीजिएगा। सही है। सबसे पहले कश्मीरियों के लिए ये मैसेज है कि मंगला डैम बना, जैसे कि एक आपके कॉलर ने फरमाया था, भाई अपने हकूक के लिए फाइट करें, डट कर रहे हैं, पाकिस्तान देने के लिए तैयार है। आप पर सबसे पहले तो मोदी के बजाय मौलाना फजल रहमान के खिलाफ लड़े, जिसको ABC नहीं आती, आपका नुमाइंदा बना हुआ है, ये जंग करें। दूसरी बात जो मैं कहना चाहता हूँ, मीरपुरी मैं भी हूँ, मैं अपने आप को डाल कर कहने लगा हूँ, हम बेवकूफ है। एक मिसाल बाद में दूंगा, कभी किसी अच्छा, और को- एक शाह साहब एक बात वही ना कि चले फजल रहमान से भी लड़े तो शहरियार अफरीदी से भी लड़े ना, गंडापुर से भी लड़े। अमीन गंडापुर से भी लड़े, हमको हाँ, ये तो नुमाइंदा लतालक लोग ऊपर बिठा दिए जाते, ये तो नहीं, मैं काबिल अफसोस उससे चीजें नहीं हैं। करूंगा। प्लीज एक मिनट दीजिएगा। जी, जी। कहने वाली बात ये है कि मीरपुर के लोगों के पास वेल्थ थी, जब मंगला डैम बना, आप रेजिंग हुई, आप एक हॉस्पिटल नहीं ले सके। मैं 2 बातें करने दीजिएगा। जी, जी। मेरे दोस्त मेरे नेबर हैं, इसलिए मैं एक्साइटेड हो जाता हूँ, जरा ऊंची आवाज में बात करता हूँ। वो अपने बरादरी लोगों को मीरपुर लेकर के उधर से उन्होंने बोला इस्लामाबाद ले जाओ। इस्लामाबाद लेकर गए, रात का वक्त था, गाड़ी बाहर पार्क किया, शाम हॉस्पिटल में गए, रात का नहीं था, दिन का, सारी वो रात वाली दूसरी बात है। अंदर गए, पीछे से गाड़ी चोरी हो गई। मरीज की देखभाल करें या गाड़ी तलाश करें, लाख रुपया देकर गाड़ी वापस मिली। दूसरे उनके भाई अपने अंकल को लेकर मीरपुर गए, उन्होंने बोला इस्लामाबाद चले, ठीक है। अब वहाँ से इनका इलाज होगा। रात को 2 बजे उधर पहुंचे, अस्पताल वालों ने कहा कि अस्पताल बंद है, सुबह लेकर आना, मीरपुर वापस ले जाओ। भाई उस आदमी ने, पाकिस्तान में करोड़ों रुपया दोनों भाइयों ने इन्वेस्ट किया है, क्या कचहरियां खुल सकती हैं? एक आदमी के लिए हॉस्पिटल नहीं खुल सकता। सही शाह साहब। लोग सबसे आखिरी बात, मीरपुर के लोग सबसे ज्यादा बेवकूफ है, जो मैं मिसाल कभी फिर दूंगा, बेवकूफ बन जाते हैं। इनके यहाँ एक हॉस्पिटल नहीं है, इनका आदमी मीरपुर से उठाकर इस्लामाबाद लेकर जाते हैं, या ठीक तो वो है। रास्ते में ही अल्लाह को प्यारा हो जाएगा, अगर खैरियत से वापस आ जाएगा, लोग कहते हैं ये दोबारा पैदा हुआ। हमारे सियासतदानों की जंग इक़्तिदार की है, किसी को किसी से प्यार नहीं है। सही है शाह साहब। चले, आज इसी एंगल से आपने बात की, बहुत मेहरबानी। चले। आखिरी बात, मरियम ने कहा था, मरियम ने जलसे में कहा कि इमरान खान छुप गया है। वो मोहतरमा इमरान खान शहजादा अब शेर की तरह घूम रहा है, छुपे हुए था। आप है लंदन में, आपके भाई वगैरह वगैरह सही। सब छुपे हुए, वो छुपा हुआ नहीं है। ठीक। इंशाल्लाह आजादी की जंग लड़ रहा है, हम उसके साथ हैं, चलें। शाना बिशाना खड़े हैं। ले, आज शाह साहब, आज आपने पूरी बात कर ली, कश्मीर से कराची तक सारी बात आपने कर ली। जी मूसी भाई। देखिए, सारी बातों से मैं अपने मोहतरम हमारे कॉलर, मोअज़्ज़िज़ कॉलर है, हमारे रेगुलर कॉलर है, बड़े एहतराम के साथ, मगर कुछ चीज़ों से इख्तिलाफ करूंगा। जहां पर इन्होंने कहा कि कश्मीर का जो मुकदमा है उसको सही से पेश करें, जो तारीख कश्मीर डिवाइड क्यों हुआ उस तरफ देखने की कोशिश है। जब पाकिस्तान बना है तो यहाँ से मुजाहिदीन को चढ़ाया गया, क्या जरूरत थी? जब मुजाहिदीन चढ़े तो वहां का राजा हिंदू था, उसको प्रॉब्लम हुई, उसने हिंदुस्तान से फौज तलब की और एग्रीमेंट किया कि हमें बचाओ इनसे, इधर से कबाइली हमारे ऊपर चढ़ रहे, यलगार कर रहे, ये कोटली वगैरह ये तमाम। उस सूरत में वहां से जुदा हो गए। जिधर इधर के लोग, जब यहाँ से चढ़ाई हुई थी, इधर कब्जे में आ गया, उधर से जो उसने फौज बुलाई हिंदुस्तान की, उसने आके टेक ओवर कर लिया, उन्होंने उसके भी इख्तिदार को खत्म किया और वहां वो काबिज हो गए। इस तरह से कश्मीर के तिया पाचा हुआ है। तो इसमें पूरी वो देखना चाहिए कि ये इस तरह से पाकिस्तान के हिस्से में नहीं आया। हम इस पाकिस्तान की कोई मुखालिफत नहीं कर रहे हैं, खुद पाकिस्तानी है, हम उसकी सही तारीख बयान कर रहे हैं। और कश्मीरियों को जिस दिन समझ में आया कि वो एक अलग कौम है और पीपल्स पार्टी और नून और तहरीक इंसाफ, ये कोई भी उसके हक हुकूक नहीं दिला सकते सिवाय वहां पर अपनी कुछ सीटें हासिल कर और वहां का बजट खाने के। अभी खुद शाह साहब ने कहा कि मीरपुर में एक हॉस्पिटल तक आज तक नहीं है, तो पीपल्स पार्टी इतनी बार आई, क्या करती रही? मुस्लिम लीग नून इतनी बार हुकूमत में आई, क्या करती रही? मीरपुर में उसके कैंडिडेट खड़े होते हैं, अस्पताल क्यों नहीं दिया? तो ये कश्मीरियों को खुद सोचना होगा कि कश्मीर की तारीख क्या है, कश्मीर किस तरह से 2 हिस्सों में डिवाइड हुआ, उसके बुनियादी जो असबाब थे वो क्या थे। तो इन तमाम चीजों को मद्देनजर रख के फिर कश्मीर की बात करें तो लुत्फ आएगा, वरना नहीं। बिल्कुल सही। और एक में जर्मनी से अफजाल साहब और नकवी साहब ग्लासगो से 2 कॉल होल्ड पे। अस्सलाम वालेकुम जी अफजाल साहब। पहले वालेकुम अस्सलाम जनाब। जी जनाब। औरतों, बच्चों पर, बुजुर्गों पर गैस मारने वाले, छोड़ने वाले ठीक, बड़े बहादुर बनते हैं।
जी एक हाथ आया तो उनकी गैस निकल जाती है। ठीक। हालांकि पार्लियामेंट में इन जुल्म करने वालों को एक कोई छोटा सा वाकया सुना देते। चले एक मैं पिंडू बंदा हूँ, छोटा सा एक वाकया मैं सुना देता हूँ। अमेरिका के लोग केले के पत्ते के फराक काछे पहनकर खूबसूरत बनने के लिए कुकड़ी के पर लगाकर चले वो थोड़ा सा टीवी वाली बात करें अफजाल साहब, बहुत शुक्रिया बहुत शुक्रिया। मैं नकवी साहब की कॉल लेता हूँ। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। नहीं आप सुनते रहे। नहीं आप नहीं अफजाल ज़ाहिर है सर, गाड़ी नीचे कच्चे पे ना उतार दिया करे, वो आए सीधे सीधा रहे। आप जी केले के पत्थरों का लिबास पहने आपको अच्छे लगते हैं। नहीं बस वो हम आगे पहुंच गए। मैंने कहा नकवी साहब से कोई हिकमत की बातें सुनते हैं। शुक्र करे जी। शुक्र करे जो हुकूमत गई है इस पे केले के पत्थर ही पहनिए, वरना वो भी आपने उतार देने थे बिल्कुल अगर सर, चाहते हो। यानी सब कुछ उतार देना था इन्होंने। चले बहरहाल मैं आपसे अगर इजाजत दें तो 2 मिनट ले लूं आपसे। जी जी इजाजत क्यों दे नहीं, देंगे? जी जी क्यों नहीं सर, आपकी हुकूमत है, आप जो मर्जी करें। यकीन करें इतना अजीब अजीब किस्म की बातें सुनने को मिलती है और माशाल्लाह बहुत खूबसूरत प्रोग्राम करते हैं आप दोनों। बड़ी मेहरबानी। और पिछली दफा आपको सुना है कि कोई मेडल देने वाले थे, तो मैंने कहा कि आप भी ऐसा करें, मेडल अगर ले रहे हैं आपने तो अच्छा। आप भी कोई सागमदार जैसा बुला लें जैसे वो भी आपको मेडल देगा, तो फिर आपका अच्छा है, सादक अमीन का कोई भी बन जाएंगे। और नहीं, मेडल भी जब मिल नकवी जाएगा। साहब आप मेडल देंगे वो कबूल हम करेंगे, आप जिस दिन राजी हुए। नहीं, ये तो एक बात ही। बहरहाल मैं आज आपसे बात करना चाहता हूँ जी जी कि ये अभी कालें आ रही जी। थी और मेरे ख्याल में इनकी एक बात की मुझे आज तक समझ नहीं आई जी जी कि जो पिछले 10 साल में हुआ है उसके रोने रोने बैठ जाते हैं, और जो आज चिट्टे दिन, पंजाबी ये कहते हैं चिट्टे दिन सड़कों ते बदमाशियां करदा फिरदा है हाँ। ते पुलिस दे गोलियां मारदा फिरदा सीनियां च ते ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਬੱਚੇ ਯਤੀਮ ਕਰਦਾ ਫਿਰਦਾ, ਇਹ ਤੁਹਾਨੂੰ ਨਜ਼ਰ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦਾ? ठीक है। ਉਹ ਬਦਮਾਸ਼ੀਆਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਨਜ਼ਰ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੀਆਂ? 10 ਸਾਲ ਪਿਛਾਂ ਜਾਂਦੇ ਹੋ ਤੇ ਆ ਜਿਹੜਾ ਕੱਲ ਦੇ ਗੱਲਾਂ ਨੇ, ਇਹਨਾਂ ਕੱਲ ਦੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੋਈ ਨਜ਼ਰ नहीं ਆਉਂਦੀਆਂ। ठीक है। नंबर 1। नंबर 2 है, ये मैं आपसे कहना चाहता हूँ जी। कि मुझे पंजाबी नहीं समझते, तो सही मैं सही। ये कहना चाहता हूँ नहीं समझ में आ रही है, आपसे क्यों नहीं समझ में आप आती है समझ में। जी जी आप जो हालात जिस दौर से आप गुजर रहे हैं, जी जो अफरा तफरी, जो इंतशार इस इंसान ने डाला है और जो कुछ इसने मुल्क के खिलवाड़ किया है मुल्क के साथ, जी और फिर शर्मिंदा नहीं हो रहा, नाकाम होकर शर्मिंदा नहीं हो रहा ठीक है। कि कुछ शर्म इंसान कर लेता है कि मैं कामयाब नहीं हुआ तो चलो मैं शर्मिंदा हो जाऊं इस बात पे, फिर वो ही डिटाई की बात कर रहा है, मैं फिर आऊंगा, मैं फिर आऊंगा, मैं फिर आऊंगा। यार 10 बार भी आएगा ना, तेरा हशर वो ही होगा जो पहले दिन हो चुका है, क्योंकि ठीक है। लोगों को पता चल चुका है कि जो जितनी को ताकत का तू मालिक है। अब सही। क्या जमीन से बंदे उगा के लाएगा? बंदे ठीक। तो वही लाए के आएगा ना जो तो नहीं आए। नहीं नकवी साहब, आप बंदूक को मारते हैं, देखें खवातीन को मारा पीटा गया, बंदे कैसे आए फिर? रुक भाई 1 मिनट। जी जी अगर इस पे आपको रोना आता है जी जी तो जो रात को 2 बजे उठ के नजरदारी की बहन को हाँ जी अस्पताल से उठा के जेल में डाल दिया था, सही है। उस पे शर्म नहीं आती? उस पे शर्म नहीं आई? यानी ये बदले ले रहे हैं फिर आप? उसकी बहन को अस्पताल से उठाया और जेल में डाल दिया। ठीक वो है। औरत नहीं थी, वो किसी की इज्जत नहीं थी, वो पाकिस्तान की खतून नहीं थी। बिल्कुल सही। ये यानी चीजें किए हुए इंसान आगे आ रहे हैं काम, जो पहले बोया था वो काटा जा रहा है अभी। चलो ये आपने खुद ही फैसला कर दिया। ठीक है। तो मैं अब आपसे ये कहना चाहता हूँ कि आप मुझे सिर्फ इतना, मौसिफ भाई और आप दोनों से मैं खत्म करता हूँ, मैं नहीं ज्यादा टाइम लेना चाहता आपका। जी जी मुझे सिर्फ ये बता दें, सिर्फ इतना कि जो कुछ इसने किया है उसका जो उसको मुंह की खानी पड़ी है, जी। अब ये क्या चाहता है, मुल्क को किस तबाही की तरफ लेके जाना चाहता है? आप मुल्क को सुकून करने दे, लोगों को अपने काम करने दे। तुम्हारी कारकर्दगी का असर ये हुआ है कि आज गवर्नर ने भी आज पंजाब के गवर्नर ने भी आज हलफ ले लिया है। ये सही। तुम्हारी कारकर्दगी का असर हुआ है कि गवर्नर आज आ गया पंजाब में। तो ठीक। फिर जब तुम्हारी कारकर्दगी का असर ये होता है कि उधर वो कामयाब हो जाते हैं तो रोता रह जाता है। तो क्यों मुल्क की तबाह की तरफ आया हुआ और क्यों मुल्क के अपने एजेंडे को मुल्क के खिलाफ इस्तेमाल कर रहा है? और इनके साथ मिल के बैठ जा, आके असेंबली में बैठ के उनके साथ असेंबली में बैठ के बात कर। 4 साल तेरी असेंबली रही है, तू आया ही नहीं है असेंबली में। मैं इनसे बात नहीं,
डरता रहा और तुम असेंबली में शक्ल नहीं दिखाई तूने 4 साल 2 दफा के अलावा। ये तो तुम्हारी बहादुरी है, ये तुम्हारी सोच है कि मुल्क की असेंबली में नहीं दाखिल हो सका तू और नहीं आ सका उनके खौफ से, और आप तो उनको डराने की कोशिश कर रहे हैं। इस तरह नहीं चलता फरूक भाई, मुल्क इस तरह के नहीं चलते, डिटाइट से नहीं चलते, अकल से चलते हैं जो अल्लाह ताला ने इसे दे ही नहीं रखी। अगर इसको दी होती तो ये मुल्क की सोचता, अपनी डटाई और अपनी बात को पूरा करने की ना सोचता। थैंक यू जी, मेहरबानी। बहुत शुक्रिया। चलें जी, आपकी राय भी पहुंची नकवी साहब। नकवी साहब के ख्याल में कि ये जो सिस्टम है चलने दें और मुल्क का जो है वो भलाई सोचें और नहीं, देखें वो बहुत बुरा था, उसको हुकूमत करनी नहीं आई, उसकी बैड गवर्नेंस थी, सारा डाल दें उस पर, ठीक है, मंजूर, सारा डाल दें। ये बताएं ना जी, जो 3 बार इससे पहले आए उन्होंने क्या दिया है, और अब क्या दे रहे हैं? आपके पास इतना क्राइसिस है एनर्जी का, गैस पाइपलाइन दरवाजे पर खड़ी हुई है ईरान की, कहां बात हो रही है उसकी? उसको छोड़ देना, उसका रोना कब तक रोएंगे कि जी वो उसको नहीं आता था और जनाब अली जो है वो ऐसा था और वैसा था, उसको छोड़ दिया। आप बताएं आप क्या कर रहे हैं? आप 30 रुपए पेट्रोल बढ़ा रहे हैं, हिंदुस्तान 30-25 रुपए कम कर रहा है। आपके यहाँ कहा जा रहा है कि दोबारा बढ़ाएंगे। आपके यहाँ KESC कराची इलेक्ट्रिकल जो कंपनी है वो 4 रुपए और 29 पैसे पर यूनिट फिर बढ़ा रही है। गैस पाइपलाइन दरवाजे पर आई भी है, अभी उनके कोई नाजरी हैं ईरान के जिम्मेदार, उन्होंने कहा है कि ये बहुत जल्द कपल ऑफ वीक्स के अंदर ये मंसूबा शुरू हो सकता है कि पाकिस्तान में गैस और जो है वो तमाम चीजें डिलीवर कर दें। इस पर बात नहीं हो रही, उस पर मलबा डालने को छोड़ें, अपनी कारकर्दगी पेश करें भाई। चले मैं एक कॉल ले लूं पाकिस्तान से हमारे साथ। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। मैं ये बात कर रहा था, ये नहीं कर रहे हैं कि आप देखें जिस टाइम ये थे इनके साथ, आवाज आ रही है? जी जी हम सुन रहे हैं। अच्छा, पहले जब ये थे इमरान के साथ तो देख रहे उन्होंने ये जो 2 अमेंडमेंट है, नैब वाला और ओवरसीज वाला, वो उनके साथ उनके हक में दे दिया। अब जब ये इनके साथ इनके पास आ गए ये लोटों के साथ, तो अब इनके मुखालिफत में उन्होंने दे दिया। तो ये हमारे मुल्क में यही चीजें अगर आप देख लो ये क्या हो रहा है। यही बात बिल्कुल सही सर, यही तो हो रहा है जिसका रोना है, या अभी तक होता ही चला जा रहा है। होता है ना कि चलें हुआ बस हो जाए, थोड़ी ऑन ग्राउंड है ना, सीख लें, लेकिन वैसे का वैसे ही चल रहा है और ज्यादा बुरी सूरत हाल है। अब जो है भाई ऑन ग्राउंड बात हो ना। जी जी, अवाम को जो डिलीवर करेगा वो हीरो है। अवाम को इससे कोई गरज नहीं है कि कौन है, अवाम को डिलीवर करे। आप कहते हैं कि जी जनरल मुशर्रफ साहब एक फौजी डिक्टेटर थे, आमिर थे। मैं कहता हूं सबसे अच्छा दौर मुशर्रफ का गया है अवाम के एतबार से। अब उन्होंने अमेरिका से किस बेस पर क्या मुआहिदा किया, इससे अवाम को गरज नहीं होती। अवाम को गरज ये होती है कि जितनी बंदे में क्वालिफिकेशन है उससे 4 पैसे ज्यादा कमा रहा हो वो खुश है। और मुशर्रफ का दौर ऐसे ही था, यानी जिसकी हैसियत 10,000 कमाने की थी वो 15,000 कमा रहा था। मुशर्रफ ने ये दिया था तो उसको लोग याद करते हैं। सही है। मैं 1 मिनट, भट्ट साहब है हमारे साथ। जी भट्ट साहब। वालेकुम अस्सलाम, मौला अली मदद। जी भट्ट साहब। फारूक भाई, पहले तो मैं आपका शुक्रगुजार हूँ, आपने मुझे दूसरी बार लिया। जी जी कोई बात खास तौर पे आपका भी और खास तौर पे बिलखसूस मोसी भाई का मैं शुक्रगुजार हूँ, जो उन्होंने अभी थोड़ी देर पहले एक बात की थी, रियासत जम्मू कश्मीर की जो बंदर बांट हुई थी, जी जी, जिसने चढ़ाई की थी, कि अब चाहिए जो डडियाल में रहते हैं या मीरपुर में रहते हैं या कोटली में रहते हैं या पार मकबूजा कश्मीर, अब उनका ईमान है वो अपना ईमान पाकिस्तान के साथ मिक्स करें या हिंदुस्तान के, हमें इससे कोई गर्ज नहीं। हमें हमारी मट्टी प्यारी है, सच है वो। आप 1400 साल के बाद भी आप देख लें कि हक पे जो था आज उसके गीत गाए जा रहे हैं। मैं कोई मुलाजा नहीं, उनका तकाबल नहीं कर रहा, नाउज़ुबिल्लाह, वो तो अल्लाह के पैदा करदा जो दुनिया के ऊपर हुक्मरान थे वो थे। हम जो दुनियादारी की सियासत करते हैं, ये दुनिया में बात करते हैं, ये मुल्क की बात, रियासत की बात करते हैं। मौसी भाई ने 100% नहीं 110% वो बात कर दी है। अब सोचे अब जहां आप जाना चाहे जाए, किसने क्या किया था वो आपके सामने उन्होंने रख दिया। मैं शुक्रिया अदा करता हूँ, मेरी सब बातों का आपने मौसी भाई आपने जवाब दिया। अब जाए आप दिल्ली में झंडे लहराएं इस्लाम के, जब आप दिल्ली में झंडा इस्लाम का लहराएंगे ना तो फिर मैं पूछूंगा कि आपकी फौज कितने मुल्क फतह करके आगे बढ़ी है। खुदा हाफिज या अल्लाह। बहुत मेहरबानी, बहुत शुक्रिया
نہیں دیکھیں فاروق بھائی، یہ بالکل ایسی بات ہے کہ جہاں پر ہندوستان میں دیکھیں دو رخی باتیں ہو رہی ہیں. بابری مسجد کے اوپر موقف الگ جی اور گیان واپی مسجد کے اوپر موقف الگ. ادھر سے جی فلانی چیز برآمد ہو گئی، ادھر سے فلانی مورتی برآمد ہو گئی. میں تمام مذاہب کا احترام کرتا ہوں، کوئی اس کو میرے جو ہندو ویورز ہیں، ہندو بھائیوں کے خلاف بات نہ کریں. میں ہندوستانی حکومت کے حوالے سے بات کر رہا ہوں، بالکل کلیئر کر کے واضح کر کے. یعنی جو تعصبی باتیں میڈیا پھیلا رہا ہے، وہاں پر مسجدوں کے حوالے سے موقف کچھ ہے. اگر آپ کو مغلوں کے سارے آثار ختم کرنے ہیں تو تاج محل، لال قلعہ، ادھر کیوں نہیں آتے صاحب؟ کیوں؟ کیونکہ یہاں پر لوگ دنیا دیکھنے آتی ہے، اس سے پیسہ آتا ہے. یہ آپ کا ٹورزم ہے. وہاں بلکہ پر دعویٰ وہاں کے کیا لیے جا رہا معیار ہے، ہاں وہاں کے لیے تاج معیار محل، الگ. قطب مینار، یہ وہ کچھ دعویٰ کیا گیا جی بھی یہ بھی ہمارا نہیں کوئی نہیں توڑ تاڑ کے وہ بنا چاہیے. کمرے کھول کے دیکھنے کی بات کی تھی، توڑیں گے نہیں. مطلب اس پر اچھا حکومتی سطح پہ بات ہی نہیں ہوتی. قطب مینار، لال قلعہ، تاج محل، اس پہ بات نہیں ہوتی. ساری آفت آئی ہوئی ہے بابری مسجد پہ، گیان واپی مسجد پہ، فلاں پہ فلاں پہ فلاں پہ. یہ ہوتی ہے دو رخی بات. تو اسی طرح سے چیزوں کو سمجھنا چاہیے. جب بھی ہم کسی چیز کو بات رکھیں تو اس کے پورے صحیح. سیاق و سباق کو سامنے رکھ کے پھر ہم بات کریں. کشمیر کی بات کوئی آ جاتا ہے، وہ اس کو پاکستان کی طرف، کوئی آتا ہے ہندوستان کی طرف، کوئی کچھ. اپنی اپنی سیاق و رائے ہے. سباق کے سامنے بات کریں نا، سیاق و سباق بھی جی سامنے رکھیں نا. اس کے بعد آپ صحیح، ٹھیک ہے اپنی رائے رکھیں. بالکل. جی السلام علیکم وعلیکم السلام فاروق بھائی. بات یوں ہے جناب. کہ باتیں بڑی گلاں بڑی باتاں، صحیح. ہر کوئی اپنی اپنی سنا رہا ہے، ہم بھی سنا رہے ہیں. جی جی بات یہ ہے کہ انڈیا کی کشمیر کی متعلق بات کرتا ہوں، مقبوضہ جموں کشمیر کے متعلق. انڈیا کی ہمیشہ سے یہی کوشش رہی ہے عالمی سطح پر، سفارتی سطح پر، ہر طریقے سے کہ پاکستان کے اندر خلفشاری پیدا کی جائے، جیسے وہ کرتا رہا ہے اور کر رہا ہے. وہ اپنا ہمارے پیارے صوبہ بلوچستان میں اور کراچی میں اور ہر جگہ. اور اسی طرح مصروف رہے پاکستان کے، وہاں پر مصروف رہے کشمیری ہو یا غیر کشمیری. ہم تو کشمیری جو ہیں، ہمارے بہت اجداد کشمیر اسلام آباد سری نگر کے ہیں. ہم تو چاہتے ہیں کہ ہم پاکستان کے ساتھ علاق کریں، ہم انڈیا کے ساتھ علاق نہیں کر سکتے، کیونکہ تو وہ تو ظلم ہم پہ ظلم کر رہا ہے، ٹھیک ہے. ستم کر رہا ہے. وہ ہم کیسے اس کے ساتھ یاسین کے ساتھ کیا، وہ ہمارے مطلب یاسین گوری پسند کے ساتھ. اب یہ ہے کہ ہم آزادی چاہتے ہیں. ایک صاحب نے کہا ہے، آپ ہمارے پیارے دوست ہمارے بھائی، پیارے بھائی، انہوں نے فرمایا کہ ہم پاکستان سے آزادی چاہتے ہیں. کیا پاکستان نے آپ کو قید کیا رکھا ہے؟ ہم تو بالکل پاکستان کے ساتھ مل کے آزادی حاصل کریں گے. بات ختم. اللہ حافظ. صحیح ہے جی. ٹھیک ہے. صاحب آپ کا بھی میں ایک جملہ کہوں گا جی بٹ جی صاحب کی خدمت میں. جملہ، جب تک آپ یہ کہتے رہیں گے کہ پاکستان کے ساتھ مل کے رکھیں گے، یہ انا اور ضد کا بحث ہے. اسی لیے آج تک 70 سال آزاد نہیں ہوا. آپ جب انڈیپینڈنٹ ہو کر آزادی کی بات کریں گے، پاکستان سے بھی کہیں، ہندوستان سے بھی کہیں، جب آپ آزاد ڈکلیئر کر دیے جائیں، اب آپ کی مرضی ہے کہ آپ دوبارہ کس کی جھولی میں جائیں. یقیناً کشمیر اور ہر کشمیر کا فرد پاکستان کے ساتھ علاق کرنا چاہے گا. اگر کوئی مجھ سے کہے کہ تم بحیثیت کشمیری کس کے ساتھ علاق کرو گے، پاکستان، کیوں نہیں کریں گے؟ بالکل کریں گے. مگر آپ یہ ٹھیک. کہیں گے پاکستان کے ساتھ مل کر آزادی کی جنگ ہو، تو اس طرح کشمیر کبھی آزاد نہیں ہوگا. یہ چیز کشمیریوں کو 70 سال سے سمجھائی جا رہی ہے، مگر بعض لوگ اس کو نہیں سمجھ رہے. بات یہ ہے. صحیح، بالکل صحیح، بالکل صحیح. کچھ میسج واٹس ایپ پہ آپ کر رہے ہیں لیکن پڑھنا ذرا مشکل ہے اتنی ٹائم میں. ایک کال جلدی سے لیتا ہوں. السلام علیکم. جناب واقعہ سن لو، کوئی خطرناک واقعہ سر واقعہ اور پھر وہ داستان والا پروگرام شروع کرنے ہیں پنجابی جمعرات نوں ہوندا ہے. چھوٹا جہا بالکل چھوٹا جہا واقعہ ہے. جی. پرانی دنیا سے ایک غریب جوان ایک دو پینٹیں اور ٹانگے کی بگی کا سامان لے کر نئی دنیا گیا. اچھا جی. کچھ عرصے بعد پینٹیں پھٹ گئی. سوچا کہ کیلے کے پتے کی پینٹ بنانے کی بجائے بگی کپڑے کی پینٹ بنا لی. پینٹ کی فٹنگ لوگوں کو پسند آئی. پھر پرانی دنیا سے کپڑا گیا، نئی دنیا کے لوگوں کو پینٹ پہننی نصیب ہوئی. ٹھیک ہے. پرانی دنیا کے لوگوں نے نئی دنیا کو ہر چیز دی. باقی ویسے نئی دنیا کو اگر اچھی روٹی کھانے کو مل گئی ہے تو پرانی دنیا غریب ملکوں کے لیے اچھا نہیں تو برا بھی نہیں کرنا چاہیے. بالکل اگر کوئی غریب ملک امن اور سفارتی آزادی کے لیے جینا چاہتا ہے تو اس کو جینے دو. بالکل جی. نہیں تو کاموں سے ظلم کو دعوت دینے کا اندیشہ ہوتا ہے. جیسے آج کل وہ جو ہے کرمنل لوگ جو ہے نا
ठीक है, कैद प्राइम आखिरी मिनिस्टर। आखिरी 2 बिल्कुल मिनट सर। रह गया हमारे पास। जी मूसी भाई क्या फरमाएंगे सिर्फ 2 मिनट पे? वो एक कहते हैं एक बात बहुत इदारे जरूरी भी कह अपना दूं, एक किरदार अदा करे। हाँ, खान साहब कह रहे हैं एक बात इदारे भी बहुत किरदार, जरूरी बात कह दूं, हमने ठेका नहीं लिया एक हुआ। बात जी बहुत जरूरी एक बात बहुत जरूरी कह दूं, जिस तरह से अभी आप कह रहे थे कि हमारा प्रोग्राम जम्मू मकबूजा कश्मीर में और पूरा जो है वो वादी में देखा जा रहा था, कुछ शामिल हो। आप यकीन करें कि वहां से कोई कॉल क्यों नहीं आई है। उसकी वजह यह है कि जो कॉल करेगा वो गायब हो जाएगा। क्योंकि मैं ये बात बहुत साफ साफ अल्फाज में, वाशिगाफ अल्फाज में और उनकी तर्जुमानी करते हुए मजलूमीन की कहना चाहता हूं। चंद सेकंड का यह टाइम इस्तेमाल करूंगा इस बात पे, ताकि ये बात वो भी सुने और जो इधर कश्मीरी है वो भी सुने और पूरी दुनिया में जो मजलूमीन के हामी है वो भी सुने। कश्मीर के अंदर इस वक्त बदतरीन हालात है, बदतरीन। 9 लाख फौज है और लाखों की तादाद में प्राइवेट आर्मी, आरएसएस के गुंडे, और वहां पर एक एक कॉल ट्रैप होती है। और वहां से अगर कोई इस तरह से बात करेगा और अपनी मजलूमियत बयान करेगा, मैं ये जुमले इस्तेमाल ही नहीं करता कि हुकूमत के खिलाफ बात करेगा, अगर अपनी मजलूमियत बयान करेगा तो वो घर पे नहीं रहेगा। ये हालात है जो फारूक भाई आप कह रहे थे कि वहां से कोई शामिल होकर बताए। वहां पर कोई इंसानी हुकूक और वहां पर आजादी राय इस नाम की किसी चिड़िया को नहीं जानते। वो वहां पर वो पूरे कब्जे के अंदर हैं। हर चौराहे के ऊपर चेक पोस्ट है, जिस घर में चाहते हैं घुस जाते हैं कि जी उसमें वहां कोई सर्च वारंट नहीं पूछता ना, वो दिखाते हैं। हाँ हाँ, तो एक अलग माहौल काट है। दिया गया दुनिया से ही, कोई वहां पे ऑब्जर्वर्स को जाने 2G, के लिए तो ये इजाजत नहीं दी जाती। 4G से 2G पर ले आए हैं। पहले तो ठीक है। इंटरनेट साल भर बंद रखा, अब दोबारा उसको रिड्यूस करके 2G पे ले आए हैं, ताकि बस बिल्कुल मैसेजिंग चलें। पे आप बात कर सके बस। सही है मूसी भाई, बहुत शुक्रिया। इंशाल्लाह इसी जो भी मसाइल हैं उन पर बात करते रहेंगे। नाज़रीन, हमारे साथ जो आज शाम तक सेगमेंट में मेरे साथी मेज़बान थे आगा सैयद अली मूसी, वो कल अपना द फोकस प्रोग्राम लाएंगे यूके टाइम तकरीबन 4:30 बजे।